अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज जैसा कि आप लोग मुझे कहते थे कि मैं स्टार में नाम नहीं लिखती, तो अब मैंने स्टार में नाम लिखना स्टार्ट किया है। और अगर आप लोगों ने रिस्पॉन्स अच्छा ना दिया और आप लोग नाम देखकर चले गए, तो फिर मैंने लास्ट पे ही लिखना है, क्योंकि काफ़ी लोग जो हैं वो नाम दे के वो चले जाते हैं, नावल को पढ़ते नहीं हैं। इसलिए मैंने सोचा कि आप लोग इतना ज़्यादा इंसिस्ट कर रहे हो तो क्यों ना मैं स्टार्ट में नाम लिख दूँ। और दूसरा, मैं पूरी पूरी कोशिश कर रही हूँ कि स्लोली स्लोली पढ़ने की, ताकि आप लोग की जो ये भी शिकायत है कि मैं जल्दी जल्दी पढ़ती हूँ वो दूर हो जाए। और जो मेरे पिछले नावल हैं तो ज़ाहिर सी बात है उनकी तो मैं स्पीड वो जो फास्ट नहीं कर सकती ना, तो वो तो वैसे ही होंगे। तो उन लोग जो वो पढ़े हैं तो उनको थोड़ा बर्दाश्त करना पड़ेगा, यही हो सकता है। और ये वाला मेरा वो नावल है जो मैं पूरा रिकॉर्ड कर चुकी थी, और जब मैंने देखा तो वो था ही नहीं, और मुझे इतना दुख हुआ था। और अब मुझे ये दोबारा फिर पढ़ना पड़ रहा है। तो चले अब हम बिना वक्त ज़ाया किए इसे पढ़ना स्टार्ट करते हैं। नावल का नाम है फ़ख्र शाह, और इसकी राइटर हैं ज़ैनब अंसारी। ये मंज़र एक छोटे से गांव में खड़ी अजीमुल शान हवेली का है, जो कि पूरे गांव में शाह हवेली के नाम से मशहूर थी। यह हवेली इस गांव के सरपंच शिराज शाह की थी, जो कि अपने रौब और दबदबे की वजह से जाने जाते थे। इनके 3 बेटे थे, शाज़म शाह, शाज़िल शाह और शिराम शाह। शिराम शाह भाइयों में सबसे बड़े थे। इनका एक ही बेटा था, ज़रगाम शाह, जिसकी पैदाइश के वक्त इसकी वालिदा नूरुल निसा इंतकाल कर गई थी, और यही गम लिए इसके वालिद 20 से 5 साल की उम्र में छोड़ गए थे। इसके बाद शाज़िल शाह थे, जिनका एक बेटा और बेटी थे, बेटा हाथ शाह और बेटी अंशरा शाह। इसके बाद शाज़म शाह थे, जिनका सिर्फ एक बेटा था, नाइल शाह। इसके अलावा शिराज शाह की एक बेटी भी थी, महानूर। सालों पहले उन्होंने अपने बाप की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ घर से भागकर निकाह किया था, जिसकी वजह से शिराज़ शाह ने इन पर शाह हवेली के दरवाज़े बंद कर दिए थे। एक अरसे तक इनकी मुलाकात ना हो सकी। फिर एक दिन पता चला कि महानूर और इसके शोहर की एक्सीडेंट में मौत हो गई है। ये ख़बर शिराज़ शाह के दिल पर पिघले हुए शीशे की तरह गिरी थी। वो दिल मासूम कर रह गए थे, इसलिए उन्होंने अपनी बेटी महानूर की आखिरी निशानी हाले नूर को अपने पास रख लिया था, जो कि इस वक्त सिर्फ 4 साल की थी। लेकिन इसका वजूद हर किसी को नागवार गुजरा था, सिवाय शिराज शाह के। एक वही इसके अपने थे। सूरज की रोशनी ने रात की स्याही को चीरना शुरू किया, तो ज़मीन पर हलचल सी शुरू हुई थी। अरिल सुबह के रिस्क की तलाश में लोगों ने घरों से निकलना शुरू किया। परिंदों ने भी घोंसलों को छोड़कर उड़ान भरी, और यूं ही शाह हवेली के मकीन भी जाग उठे थे। सुबह सुबह सारे घर में हलचल सी मची हुई थी। हर किसी को अपने काम पर जाना था। मुलाजमों की एक फ़ौज नाश्ते की तैयारी में मसरूफ़ थी, लेकिन इन सब में सबसे तेज़ से हाले नूर के हाथ चल रहे थे। और कितनी देर लगेगी हाले? शाज़म शाह की बीवी नाज़र शाह ने पूछा था। वह छोटी ममानी हो गया है, हाले ने कहा। वो इस वक्त स्कूल यूनिफॉर्म में मलबूस थी। गाँव में शिराज शाह ने स्कूल और कॉलेज बनवाए थे। कितनी बार कहा है तुमसे कि जल्दी उठ जाया करो, काम ज़्यादा होता है, पढ़ नहीं तुम अपने घर नाम की एक हो मजाल है जो किसी बात का असर हो। नाज़िया बेगम ने गुस्से से कहा। यह इनका रोज़ का मामूल था। हर सुबह का आगाज़ वो हाले को बेइज्जत करके ही करती थी, जबकि हाले बज़ब्त कर जाती थी। अब देख क्या रही हो, जल्दी से नाश्ता लगाओ। आई बड़ी मेहरबानी हूँ, वो गुस्से से बोलती बाहर चल दी थी। हाले भी सर झटक कर तेज़ तेज़ हाथ चलाने लगी। घर में इतने मुलाजिम होने के बावजूद ज़्यादातर काम वही करती थी, ताकि वो यहाँ मुफ्त की रोटियाँ तोड़ने के लिए नहीं आई, ये वो बात सबको बता सके। अस्सलाम वालेकुम आगा जान, हाले ने मुस्कुराकर शिराज शाह को सलाम किया, जो कि सरबराही कुर्सी पर बैठे थे। वालेकुम सलाम, मेरा बच्चा आओ बैठो, नाश्ता करो वरना देर हो जाएगी। शिराज शाह ने मुस्कुराकर कहा। हाँ मैं हाले, मेरी भूख से नहीं मिल रही। हाले के बैठने से पहले अंशरा ने पुकारा। मैंने वही रखी थी तुम्हारी टेबल पर। हाले ने कहा। तुम्हें मैं क्या आंधी लगती हूँ? अगर होती तो मैं मुझे नज़र आ जाती ना। जाओ ढूंढ कर लाओ जहाँ रखी है। अंशरा ने इसे झड़क कर बोलती कुर्सी खींच कर बैठ गई, जबकि हाले अपनी कुर्सी खींच कर वापस धकेलती ऊपर चलती थी। शिराज शाह ने अफसोस से देखा। वो यहाँ आकर बेबस हो जाते थे। छोटे शाह कहाँ पर हैं? शिराज शाह की बेगम कौसर शाह ने पूछा था। कौसर जहाँ ने पूछा था। अपने कमरे में है, मैंने पैगाम भिजवाया था, आता ही होगा। शाज़िल शाह की बेगम नसरीन बेगम ने कहा। तभी सीढ़ियों से कदमों की आवाज़ सुनाई दी। सबने मुड़कर देखा, जहाँ 19 साला ज़रगाम चला आ रहा था। दराज कद, मजबूत जिस्म, सुर्ख और सफ़ेद रंगत, नीली चमकदार आंखें, काले घने बाल। वो बेशक काफ़ी हैंडसम था। अंशरा ने पुरशौक नज़रों से इसे देखा था। वो था ही ऐसा कि नज़र ठहर सी जाती थी। अस्सलाम वालेकुम। ज़रगाम सलाम करता कुर्सी खींच कर बैठा। वालेकुम सलाम बेटा, क्या लोगे? ब्रेड या पराठा? नसरीन बेगम ने फ़ौरन पूछा। अंदाज़ ऐसा ही था मगर लगाने
والا۔ نہیں بس چائے لوں گا، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ زرگام ایک نظر گھڑی کو دیکھ کر بولا تھا، تبھی ہالے نیچے آئی تھی۔ بیٹا اتنی دیر کہاں لگا دی، ناشتہ ٹھنڈا ہو رہا ہے۔ شراز شاہ نے کہا، وہ آقا جان بکس ڈھونڈ رہی تھی، مل ہی نہیں رہی تھی، ہالے نے کہہ کر انشرا کے پاس ٹیبل پر بکس رکھی۔ کیوں کہاں تھی بکس؟ شراز شاہ نے پوچھا تھا بیڈ کے نیچے۔ ہالے بولتی ان کے کپ میں چائے ڈالنے لگی، ہاتھ نے ایک تیز نظر انشرا پر ڈالی جو کہ کھانا بلائے کی نکھیوں سے زرگام کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے افسوس سے سر جھٹکا، وہ جانتا تھا وہ یہ سب اس جان بوجھ کر کرتی ہے۔ اوکے آقا جان میں چلتا ہوں، زرگام بولتا ہوا اٹھ گیا۔ انشرا کی نظریں مسلسل اسی پر تھی اور ہاتھ کی انشرا پر۔ ٹھیک ہے بیٹا جاؤ، اللہ حافظ، شراز شاہ نے کہا۔ اللہ حافظ، چلو ہالے نور، زرگام نے ہالے سے کہا جس نے ابھی بمشکل 2 نوالے لیے تھے، پھر اس کی آواز پر ایک دم اٹھی تھی۔ اللہ حافظ آقا جان، ہالے بولتی باہر نکل گئی، تبھی دروازے سے 18 سالہ نائل داخل ہوا۔ ہالے کو دیکھ کر اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ ہالے نے ایک نظر سے دیکھا، رف سا حلیہ، بکھرے بال، شرٹ کے کھلے بٹن، وہ حلیے سے ہی اپنے آوارہ ہونے کا ثبوت دے رہا تھا۔ ہالے خاموشی سے اس کے پاس سے گزرنے والی تھی جب نائل نے ایک دم اس کا بازو تھاما۔ ہالے کی سانس مانو سینے میں اٹک سی گئی تھی۔ اس نے سہمی نظر سے اسے دیکھا تھا۔ چھوڑیں، وہ اپنا بازو چھڑواتی ہوئی بولی تھی، بندہ سلام ہی کر جاتا ہے، ایسی بھی کیا بے رخی۔ نائل نے کہا، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ ہالے جلدی سے بولی تھی، کوئی بات نہیں، ہونے دو دیر، زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا، تھوڑی ڈانٹ ہی پڑ جائے گی نا، تو وہ تو گھر میں بھی اکثر پڑتی رہتی ہے، جسٹ چل۔ نائل بولا تھا، پلیز چھوڑیں مجھے۔ ہالے بولی، اس کا لہجہ رون سا گیا تھا۔ ہالے نور اس سے پہلے نائل کچھ کہتا زرگام کی گرجدار آواز پر جھٹکے سے اس سے دور ہوا۔ وہ بھی موقع پاتے تیزی سے باہر نکلی، وہ بھی سر جھٹکتا اندر چل دیا تھا۔ ہالے نے باہر آ کے اسے دیکھا جو کہ اپنی گاڑی میں منتظر سا بیٹھا تھا۔ وہ خود کو سنبھالتی آگے بڑھی تھی۔ آگے بیٹھو، وہ جو پچھلی سیٹ کا دروازہ کھول رہی تھی، اس کی آواز پر اندر تک کام گئی تھی۔ بغیر کچھ کہے فرنٹ سیٹ پر بیٹھ گئی۔ زرگام نے گاڑی گاؤں کے کچے راستوں سے گزارتے ہوئے اسکول کے سامنے روکی تھی۔ ہاں تمہیں پک کر لے گا، زرگام اسے دیکھے بغیر بولا تھا۔ جی اللہ حافظ، ہالے بولتی اتر گئی۔ اس کے اترتے ہی زرگام گاڑی زن سے بگا لے گیا تھا، جبکہ وہ چپ چاپ اندر بڑھ گئی تھی۔ نسرین، اے نسرین، کہاں مر گئی ہو تم سب؟ کوثر جہاں کافی دیر سے آوازیں دے رہی تھی۔ جی اماں جان، نسرین بیگم اور نازیہ بیگم بھاگتی ہوئی وہاں پہنچی تھی۔ کب سے آوازیں دے رہی ہوں، کہاں مر گئی ہو دونوں؟ کوثر جہاں نے غصے سے کہا تھا۔ وہ اماں جان کمرے میں تھے تو پتہ نہیں چلا، نازیہ نے کہا۔ کمرے میں تھی، قبر میں تو نہیں تھی نا جو آواز نہیں آ رہی تھی؟ میری تسبیح کہاں ہے، مجھے مل نہیں رہی؟ کوثر جہاں نے پوچھا تھا۔ اماں ہمیں نہیں پتہ، آپ کی چیزیں تو ہالے ہی رکھتی ہے، نسرین بیگم نے کہا۔ ایک تو یہ کلموہی کوئی کام ڈھنگ سے نہیں کر پاتی، پتہ نہیں کب جان چھوٹے گی اس مصیبت سے، کوثر جہاں حسرت سے بولی تھی۔ شازیہ، وہ شازیہ، نسرین بیگم نے ملازمہ کو پکارا تھا۔ جی بی بی جی، جا کر اماں کی تصویر ڈھونڈو، پتہ نہیں کہاں رکھ گئی ہے وہ منحوس، نسرین بیگم نے کہا۔ جی اچھا، ملازمہ بولتی ہوئی چلے گئی۔ کوثر جہاں وہیں صوفے پر بیٹھی جب تھوڑی دیر بعد ملازمہ وہاں آئی تھی۔ کیا ہوا، ملی نہیں؟ نازیہ بیگم نے پوچھا۔ بیگم صاحبہ، یہ تسبیح کے دانے ملے ہیں دراز میں، ملازمہ نے بتایا۔ ضرور اس منحوس سے ٹوٹی ہوگی، اس لیے چھپا کر رکھ گئی، یا جانے دو اسے۔ کوثر جہاں غصے سے بولی، جس پر اوپری منظر پر ریلنگ کے ساتھ کھڑا نائل مسکرا دیا تھا۔ اور کرو مجھے اگنور، ہالے نور، نائل ہاتھ میں موجود چین گھماتا ہوا بولا تھا۔ میں تمہیں اندر کلاس روم میں ڈھونڈ رہی تھی اور تم یہاں بیٹھی ہو۔ ہالے کی دوست رمشا اس کے برابر آ کر بیٹھی تھی۔ کیوں، کوئی کام تھا؟ ہالے گیلی سانس اندر کھینچتے ہوئے بولی تھی۔ ادھر دیکھو میری طرف، تم رو رہی ہو؟ اف، پھر کچھ کہا ہے کسی نے؟ رمشا غصے سے بولی۔ وہ ہالے کے حالات سے واقف تھی۔ نہیں، کسی نے کچھ نہیں کہا، بس یوں ہی، ہالے خود کو سنبھالتی بولی۔ رمشا نے ایک نظر اس کے سفید رنگت، گلابی ہونٹ، گھنی جالر جیسی مڑی ہوئی پلکیں، سیدھی ستوا ناک، گھنے سیاہ چمکدار بال اور شہد رنگ آنکھیں، وہ بے شک شہزادی جیسا حسن رکھتی تھی، پر قسمت حسن سے تھوڑی نہ ملتی ہے۔ اب تم مجھ سے بھی باتیں چھپاؤ گی؟ بتاؤ سچ، کس لیے رو رہی ہو؟ رمشا نے کہا۔ جس پر اسے صبح والا واقعہ سارا سنا دیا۔ اف، یہ مصیبت! تم اپنے آغا جان سے بات کیوں نہیں کرتی؟ دیکھنا کیسے تیر کی طرح سیدھا کریں گے تمہارے اس کزن کو، رمشا نے کہا۔ نہیں، میں آغا جان سے بات نہیں کر سکتی، وہ غصہ کریں گے۔ اور ہالے رکی، اور پھر تمہاری ممانی تم پر غصہ کریں گی۔ رمشا نے اس کا جملہ مکمل کیا، جس پر ہالے نے محض سے سر ہلا دیا تھا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، یاد رکھنا، تم دیکھنا تمہاری زندگی میں بھی کوئی شہزادہ آئے گا جیسے ہر کہانی میں آتا ہے، پھر دیکھنا تمہاری ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ رمشا اس کے گرد بازو حائل کرتے لاڈ سے بولی تھی، جس پر ہالے ذرا سا مسکرا دی۔ رمشا بس اسے دیکھتی، بس اس سے یہی خواب دکھاتی رہتی تھی، اور وہ بھی صرف یہ ایک ہی خواب دیکھنا چاہتی تھی، پر حقیقت اور خواب میں بہت فرق ہوتا ہے۔ ہیلو جی بھائی، ہاتھ کال ریسیو کرتے بولا تھا۔ ہاتھ نور کو پک کر لو، زرگام مصروف سا بولا۔ پر بھائی میں تو شہر جا رہا ہوں، ہاتھ ڈرائیو کرتے بولا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، زرگام نے کہہ کر کال کاٹ دی تھی۔ فون ہاتھ میں پکڑے وہ سوچ میں پڑ گیا تھا، کیا کرے؟ پھر ایک خیال کے تحت اس نے نمبر ملایا۔ ہیلو، نائل کال ریسیو کرتا بولا تھا۔ کہاں ہو تم؟ زرگام نے پوچھا۔ بستر پر ہوں، نائل آنکھیں ملتا ہوا بولا تھا۔ یہ کوئی وقت ہے سونے کا؟ زرگام نے غصے سے کہا تھا۔ آپ نے فون کیوں کیا ہے؟ نائل بولا۔ کچھ نہیں سوچا تم؟ زرگام نے کہہ کر غصے سے کال کاٹ دی، پھر چابی اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ ہالے تمہیں لینے کون آنے والا ہے؟ رمشا نے ہالے سے پوچھا تھا۔ شاہ جی نے کہا ہے کہ ہاتھ آئے گا لینے، ہالے بولی تھی۔ شاہ جی مطلب زرگام بھائی؟ رمشا نے پوچھا۔ ہاں، وہ ہولے سے یک
लफ्ज़ी बोलकर बाहर देखने लगी, तभी एक गाड़ी आकर रुकी। अच्छा मैं चलती हूँ अल्लाह हाफ़िज़, हाले बोलती हुई तेज़ी से बाहर निकल गई, लेकिन गाड़ी में हाथ की जगह ज़रगाम को बैठा देख डटकी थी। जल्दी अंदर बैठो, मैं इतना फ़ारिग नहीं हूँ। इसे हिलता ना पाकर ज़रगाम ने गुस्से से कहा, जिस पर वो हड़बड़ाकर अंदर बैठी। ज़रगाम ने इसे देखे बगैर गाड़ी स्टार्ट की। हाले सर झुकाए बैठी थी, जबकि ज़रगाम ने इसे देखना तक गवारा नहीं किया था। गाड़ी शाह हवेली के बाहर रुकी। चलो जाओ, ज़रगाम के बोलने पर वो तेज़ी से बाहर निकलती अंदर बढ़ गई थी। अस्सलाम वालेकुम, उसने हाल में बैठी कौसर जहाँ को सलाम किया। बाकी दोनों ख़वातीन भी इधर ही मौजूद थी। इधर कौसर जहाँ ने इसे अपनी तरफ आने का इशारा किया। हाले को कहीं से खतरे का सिग्नल मिल रहा था। जी नानो, हाले इनके सामने जाते हुए बोली थी। चटाख हाले मुँह पर हाथ रखे हैरत से इन्हें देख रही थी। इसके गाल पर उँगलियों के निशान बन गए थे। इसकी शहद रंग आँखें पानी से भर गई थी। नानो, कल मुँही हाथ टूटे हुए हैं तेरे, एक ही काम ढंग से नहीं कर सकती तू। बेड़ बुटाए तेरे जैसा अज़ाब हमारे सरों पर तेरी माँ सरों पर पड़ गया है। तेरी माँ तुझे लेकर क्यों नहीं मरी? कौसर जहाँ इसे बालों से पकड़ कर बोली, जबकि हाले को तो अभी तक अपना कसूर ही पता नहीं चल रहा था। नानो, मैंने किया क्या है? हाले नूर रोते हुए बामुश्किल बोली थी। क्या किया तूने? तू जैसा गंदा खून हमारे सरों पर मुसल्लत किया गया, यही क्या कम है? कौसर जहाँ गुस्से से बोली थी। नानो प्लीज़ छोड़े, दर्द हो रहा है। हाले भीगे लहजे में बोली थी। दादी जान ने इनके कुछ और कहने से पहले बाहर से आता ज़रगाम बोला। कौसर जहाँ ने एकदम हाले को छोड़ा, तभी शिराज शाह अंदर दाखिल हुए थे, लेकिन शोर सुनकर पीछे ही खड़े हो गए। जबकि हाले एकदम उठी थी। छोटे शाह आप कब आए? कौसर जहाँ ने प्यार से पूछा। क्या किया है इसने और क्यों मारी हैं आप इसे? ज़रगाम इनका सवाल नज़रअंदाज करता हुआ सख्त लहजे में बोला था, ये तो है ही मनहूस, हाथ टूटे हुए हैं इसके। कौसर जहाँ रोती हुई हाले को देख नहुसत से बोली थी, क्या किया तुमने? ज़रगाम हाले से मुखातिब है, जिसने रोते हुए नफ़ी में सर हिलाया था। गोया इसे खुद भी ना पता हो। इसके भीगे चेहरे को देख इसने गुस्से से लब भींचे थे। जाओ अपने कमरे में, ज़रगाम ने गुस्से से कहा, जिस पर वो तकरीबन भाग कर ऊपर गई थी। और दादी जान मतवज्जा हुआ था। हाले नूर भी इंसान, और इंसानों से ही गलतियाँ हो जाती हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसके साथ इस तरह का सलूक करो, और अगर आप इसकी कोई गलती माफ़ नहीं कर सकती तो बेहतर है ऐसे कोई काम ना कहा करे। घर में मुलाज़मों की फ़ौज है, किसी और को कह दिया करे, लेकिन आइंदा इसके साथ इस तरह का सलूक मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। ज़रगाम सख्त लहजे में बोलता ऊपर चला गया। किचन के दरवाज़े में खड़ी अंशरा ने गुस्से से पैर पटका। ज़रगाम का यूँ हाले की हिमायत करना इसे सख्त ज़हर लग रहा था, और यही हाल बाकी सबका भी था। सुबह शिराज़ शाह के इन्हें तो जैसे हाले की मुश्किलों का हल मिल गया था। ज़रगाम अपने कमरे में सिंगल सोफ़े पर बैठा जब दरवाज़ा नॉक हुआ था। जाओ साहब, आपको खाने पर आया था कि मुझे भूख नहीं है, ज़रगाम ने कहा, जिस पर वो बाहर निकल गया। वो आँखें मूंदे बैठा था जब फिर से दरवाज़ा नॉक हुआ। कहा ना मुझे भूख नहीं। आगा जान आप? ज़रगाम बोलता बोलता रुका था। मुझे तुमसे बात करनी है ज़रगाम, आगा जान संजीदगी से बोले थे। आगा जान बैठिए, ज़रगाम ने कहा, जिस पर वो बेड पर बैठे थे। अगर कोई काम था तो मुझे बुला लेते, आपने खुद आने की ज़हमत क्यों की? ज़रगाम बोला था, बेटा मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है, बल्कि गुजारिश करनी है। शिराज़ शाह थके हुए लहजे में बोले थे, जिस पर ज़रगाम सोफ़े से उठता इनके कदमों में आ बैठा था। आगा जान कैसी बातें कर रहे हैं आप? हुक्म करें बस। ज़रगाम इनके हाथ थाम कर बोला था, बेटा मेरे दिल पर एक बोझ है, जो कि दिन ब दिन मुझे मौत की तरफ धकेलता जा रहा है। मैं बहुत बूढ़ा हो चुका हूँ, पता नहीं कब ये दुनिया से रुखसत हो जाऊँ। अल्लाह ना करे। आगा जान कैसी बातें कर रहे हैं? अल्लाह आपका साया हमारे सरों पर हमेशा सलामत रखे। ज़रगाम इनके हाथ पर बोसा देता बोला था, बेटा मुझसे एक गुनाह सरज़द हुआ है। मैंने महानूर पर दरवाज़े बंद किए थे। वो कई बार आई थी मेरे पास, लेकिन मैंने इसकी ना सुनी। वो अपने दिल की बातें दिल में ही लिए इस दुनिया से चली गई। मैं इसे माफ़ी तक ना मांग सका, और ना ही मैं हाले के लिए कुछ कर सका। तुमने देखा किस तरह इस घर के लोग इसके साथ जानवरों की तरह सलूक करते हैं। इसकी बड़ी वजह भी मैं ही हूँ। मैंने इस घर में महानूर की हैसियत ख़त्म कर दी, तीसरे हाले की भी हैसियत ख़त्म होगी। सबने इसे बस एक बेकार चीज़ समझ लिया है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मरने से पहले इसके लिए कुछ कर जाऊँ। शिराज़ शाह ने नम लहजे में कहा था। आगा जान मैं समझा नहीं। ज़रगाम ने कहा, बेटा मैं चाहता हूँ कि तुम हाले से निकाह कर लो। शिराज़ शाह ने कहा, जिस पर ज़रगाम चौंक कर इन्हें देखा था। क्या? ज़रगाम ने हैरत से पूछा। बेटा वो अकेली इस दुनिया का सामना नहीं कर सकती, इसे किसी सहारे की ज़रूरत है। मैं आज हूँ, कल नहीं होऊँगा। मेरी वजह से अभी वो सांस ले रही है। अगर मुझे कुछ हो गया तो ये लोग इसे नोच डालेंगे। देखो ज़रगाम, हाले बहुत अच्छी लड़की है, बहुत नेक और फर्माबरदार बच्ची है। मेरी ये बात मान लो बेटा, ताकि मैं कल हशर में अपनी महानूर से नज़रें मिलाने के काबिल हो जाऊँ। शिराज़ शाह आँखों में आंसू लिए बोले थे। ज़रगाम ने लब भींचे इन्हें देखा, फिर कुछ पल खामोशी रहने के बाद इनके हाथ पर बोसा दिया था। आपकी ख्वाहिश मेरे लिए हुक्म है आगा जान, आप जैसा चाहते हैं वैसा ही करूँगा। आखिर आप ही तो हो मेरे लिए मेरे बाबा और मामा दोनों हैं। ज़रगाम ने मुस्कुराकर आगा जान को कहा, जिन्होंने इसके माथे पर बोसा दिया था। शुक्रिया बेटा, तुमने मुझे इस काबिल कर दिया कि मैं सुकून से मर सकूँ। शिराज़ शाह बोले थे, आगा जान बस भी करते, क्यों इतने इमोशनल हो रहे हैं? और ज़रगाम इन्हें घूर कर बोला, जिस पर वो हंस पड़े थे। चल आजा, खाना खाते हैं। शिराज़ शाह बोलते हुए उठ खड़े हुए थे। जी चले, ज़रगाम ने कहा, जिस पर वो दोनों नीचे चल दिए थे। खाने की मेज़ पर सब मौजूद थे, सब खामोशी से खाने में मसरूफ़ थे। ज़रगाम की नखियों से
हाले को देख रहा था जिसकी आंखें सूजी हुई थी। शायद वो दोपहर से रोती रही थी। सरगम ने गुस्से से सर झटका। इस लड़की को रोने के अलावा कुछ नहीं आता। मैंने एक फैसला किया है। आगा जान की आवाज़ पर सब इसकी तरफ इस जाने में तवज्जो हुए सिवाय सरगम की। वो बस खामोशी से खाना खा रहा था। कैसा फैसला आगा जान? शाहजल शाह ने पूछा था। इस जुम्मे को हाले का निकाह होगा, आगा जान ने कहा, जिस पर हाले का नवाला मुंह में ही अटक गया था। वो हैरत से शराज शाह की तरफ वो देख रही थी जो कि पुरसकून से बैठे थे। बाकी किसी को कुछ खास फर्क नहीं पड़ता था। इनकी बला से मुसीबत कल की आज टल जाए। लेकिन किससे? आगा जान हाथ ने पूछा। इन सब में सिर्फ एक वही परेशान हुआ था। मेरी नज़र में एक रिश्ता है, मैं बात पक्की कर चुका हूँ। आगा जान ने बोले। हाले ने चेहरा झुका लिया। लेकिन आगा जान, आप ऐसा कैसे हाले से पूछे बगैर किसी भी अरे गहरे से इसकी बात पक्की कर सकते हैं? अरे कौन लोग हैं, कहाँ रहते हैं, इनका रहन सहन कैसा है, और सबसे बड़ी बात लड़का कैसा है? हाथ ने पूछा, जिस पर नसरीन बेगम ने गुरके से देखा। भाई इसके घर वालों का तो नहीं पता, लेकिन लड़का बहुत देखा भला है। मैं बस हाँ कर चुका हूँ, आगा जान ने बोले थे। लेकिन वो है कौन? हाथ ने पूछा। भाई जब घर में रिश्ता मौजूद है तो बाहर क्यों जाना? मैंने घर में ही बात पक्की कर दी है, आगा जान ने कहा, जिस पर हाले की नज़र बेसाख्ता नायल पर उठी, जिसके अपने चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी। हाले का दिल जोर से धड़का था। बस यही इसका मुकद्दर था। आगा जान ने बता भी दे कि सस्पेंस फैला रहे हैं। हाथ तब कर बोला था। भाई मैंने सरगम की बात कर रहा हूँ। इस जुम्मे को हाले और सरगम का निकाह होगा, आगा जान ने कहा, जिस पर बाकी सबके हलकों में नवाले अटक गए थे। सब खाना छोड़कर आगा जान को देखने लगे। ये कैसे हो सकता है बाबा जान? सरगम कैसे? शाहजल शाह ने हैरत से पूछा। क्यों नहीं हो सकता? बच्चे बड़े हो गए हैं, अब हमें सही वक्त पर अपने फ़र्ज से अंजाम दे देना चाहिए। आगा जान इत्मीनान से बोले। हाले बस सी सरगम को देख रही थी जो कि सुकून से खाना खाने में मसरूफ़ था। लेकिन बाबा जान, हमने तो सरगम और अंशरा का सोचा था, शाहजल शाह बेचैनी से बोले थे, जबकि अंशरा बस कहर आलूद नज़र से हाले को देख रही थी जो कि किसी मुजरिम की तरह सर झुकाए बैठी थी। शाह साहब, आप जो कह रहे हैं वो बिल्कुल भी नहीं हो सकता। हम इस कलमुही को अपने छोटे शाह के पल्ले हरगिज़ नहीं बांधेंगे। कौसर जहाँ अटल लहजे में बोली थी। और वैसे भी आगा जान हाले सरगम से पूरे 4 साल छोटी है। अंशरा और सरगम का जोड़ मुनासिब है। नाज़िया बेगम ने कहा। बस खामोश। वही मैं ज़िंदा हूँ इस घर के फैसले करने के लिए, और मैं फैसला कर चुका हूँ। इस जुम्मे को सरगम और हाले का निकाह होगा। अगर किसी का कोई इतराज़ है तो वो बेशक शिरकत ना करे। शिराज शाह गरज कर बोले, जिस पर सब एक बार सहम गए थे। बाबा जान ने एक बार सरगम से तो पूछ लें। शाज़म शाह ने कहा। उन्हें उम्मीद थी कि सरगम इनकार कर देगा। हाँ बोलो सरगम, तुम्हें कोई इतराज़ तो नहीं है? शिराज शाह ने पूछा, जिस पर सबकी नज़रें इस पर उठी थी। हाले ने भी इसकी तरफ देखा। देखा, इससे भी लग रहा था कि वो इनकार कर देगा। मुझे कोई इतराज़ नहीं है। सरगम हाथ साफ करता उठ खड़ा हुआ। हाले ने फटी फटी नज़रों से देखा, जबकि अंशरा ने ज़ख्मी नज़रों से उसे देखा था। तो फिर बस फैसला हो गया। परसों जुम्मे को नमाज के बाद इनका निकाह होगा, और अब कोई कुछ नहीं बोलेगा। आगा जान ने जैसे फैसला सुनाया था, जिस पर सब नाचार खामोश हो गए। सब ख़वातीन आग बरसाती नज़रों से हाले को देख रही थी, जिसका खौफ से लू कांप रहा था। पता नहीं इसके साथ क्या होने वाला था। इस जुम्मे आज जुम्मे का दिन था और हाले और सरगम का निकाह भी था। घर में मौजूद हर ज़ी नफ्स कलस रहा था, लेकिन शराज शाह किसी को खातिर में ना ला रहे थे। जुम्मे की नमाज के बाद मस्जिद में निकाह होना था। सारे इंतजामात हाथ देख रहा था। बाकी किसी ने कुछ करने की परवाह नहीं की थी। आ जाओ। हाले कमरे में बैठी अपने हाथों पर लगी मेहंदी देख रही थी। सुबह पार्लर वाली ने इसे मेहंदी लगा दी थी, और अभी जो ब्यूटिशियन इसका मेकअप करने के लिए खड़ी थी। इन सबको सरगम ने बुलाया था। बीबी जी, छोटे साहब ने आपको आपके लिए भेजा है। मुलाजमा एक शॉपिंग बैग बेड पर रखकर चली गई थी। हाले गहरी सांस लेकर मेहंदी धोने उठ के थोड़ी देर बाद वो बाहर आई। इसके हाथों पर खूब रंग चढ़ा था, पर दिल में अजीब वीरानी सी थी। न जाने सरगम का रवैया इसके साथ कैसा होगा। इसकी नज़र बेड पर पड़े शॉपिंग बैग पर पड़ी। इसने आगे बढ़कर एक बैग खोला तो इसे हैरत का झटका लगा। एक बहुत ही नफीस वाइट फ्रॉक थी, जिस पर बहुत ही खूबसूरत सा गाउन था, जिस पर सफ़ेद मोतियों का काम हुआ था, साथ मैचिंग ज्वेलरी और मैचिंग ही हील। हाले बेयकीनी से सबको देख रही थी। इसे अमूमन अंशरा की उतरन ही मिला करती थी पहनने को। यहाँ साल बाद ईद पर एक जोड़ा जो कि आगा जान की तरफ से होता था। अब भी वो इस वजह से परेशान थी कि वो क्या पहनेगी, पर अब इस ड्रेस को देखकर वो बेसाख्ता मुस्कुरा दी थी। मैडम, आप चेंज कर ले, फिर हम आपका मेकअप स्टार्ट करते हैं, ब्यूटिशियन ने कहा, जिस पर वो ड्रेस उठाए वॉशरूम की तरफ चल दी थी। हाथ बता करो, ये सरगम अभी तक आया क्यों नहीं? देर हो रही है, आगा जान घड़ी को देखते हुए बोले थे। अरे आगा जान आ जाएंगे, इनकी शादी है, थोड़ा सजने संवरने तो दें। हाथ ने कहा, ये सजना संवरना औरतों का काम है, इसे बोल जल्दी से नीचे आए। आगा जान ने कहा था। जी अच्छा। हाथ बोलता ऊपर चल दिया। इसने सरगम के कमरे का दरवाज़ा नोक किया, फिर इजाज़त मिलने पर अंदर दाखिल हुआ, जहाँ वो शीशे के सामने खड़ा बाल बना रहा था। इसने सफ़ेद शलवार कमीज़ पर गोल्डन और सफ़ेद बास्केट पहन रखी थी। बालों को जेल से सेट किए वो इस वक्त बेहद हैंडसम लग रहा था। भाई आगा जान आपको बुला रहे हैं, हाथ ने बताया था। आ रहा हूँ। सरगम खुद को शीशे में देखता बोला, फिर बाहर चल दिया।
घर में कोई भी इस शादी से खुश नहीं था। अब हर एक बस गुस्से और बेबसी से एक-दूसरे को देख रहे थे, पर आगा जान अपनी बात पर अड़े रहे थे। जुमे की नमाज़ के बाद मस्जिद में ज़रगाम और हाले का निकाह हुआ। इस निकाह में घर के किसी फ़र्द ने शिरकत नहीं की थी सिवाय हाथ के। वो इस सब से बहुत खुश था, जबकि बाकी सब खून के आंसू रो रहे थे। निकाह के बाद आगा जान और हाथ घर की तरफ चल दिए थे, जबकि हाले गाड़ी में मुंतज़िर सी बैठी थी। जब ड्राइविंग सीट का दरवाज़ा खोलकर ज़रगाम अंदर बैठा, इसने इसे देखे बगैर गाड़ी स्टार्ट की और घर की तरफ चल पड़ा। सारा रास्ता इनके दरमियान खामोशी रही थी। हाले तो बस ये सोच रही थी कि घर पहुंचकर इसके साथ क्या होगा। खौफ से इसका बुरा हाल हो रहा था। ज़रगाम ने गाड़ी शाह हवेली के बाहर रोकी। अभी वो उतरे ही थे कि ज़रगाम का फ़ोन बजा था। "तुम अंदर जाओ, मैं कॉल सुनकर आता हूँ।" ज़रगाम फ़ोन देखता हुआ बोला, जिस पर वो अंदर चल दी थी। "आगी कलमोही, मेरे बेटे का हक खाकर।" अभी इसने हाल में कदम रखा ही था जब नसरीन बेगम मे मेरी बेटी का हक खाकर, नसरीन बेगम एकदम बोली थी, "बेशरम कहीं की, तुझे ज़रा हया ना आई? नागिन ना हो तो हमारी बच्ची की खुशियाँ ही खाकी।" नाज़िया बेगम भी दो बोली, जबकि हाले बस नम आँखों से देख रही थी। "बंद करो अब नहीं मगरमच्छ के आंसू, दूर हो जा मेरी नज़रों के सामने से, वरना तेरी जान ले लूँगी मैं।" कौसर जहाँ ने कहा, जिस पर वो आगे बढ़ने वाली थी, जब एकदम अपने हाथ पर किसी की गिरफ्त महसूस की। इसने मुड़कर देखा तो ज़रगाम संजीदा तासुरात लिए खड़ा था। "क्या हो रहा है यहाँ?" ज़रगाम हाले को अपने बराबर खड़ा करता हुआ बोला। इसका हाथ मज़बूती से थामे रखा था। "छोटे शाह, इस मनहूस को हमारी आँखों के सामने से दूर करें, हमसे मज़ीद इसका वजूद बर्दाश्त नहीं हो रहा।" कौसर जहाँ ने कहा था, "इसे तो अब आप सबको बर्दाश्त करना ही पड़ेगा दादीजान, क्योंकि अब तो ये हमेशा आपकी नज़रों के सामने ही रहेगी, क्योंकि अब तो ये इस घर की बहू भी है। तो ये ख़्याल तो अपने ज़हन से निकाल दें आप लोग कि हाले नूर यहाँ से कहीं जाएगी। और एक और बात, हाले नूर अब मेरी बीवी है, इसलिए इस घर में मौजूद हर फ़र्द ये बात ज़हन-नशीन कर ले कि अब अगर इसके साथ कुछ भी बुरा हुआ तो मैं हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करूँगा।" ज़रगाम संजीदगी से कहता हाले को लिए ऊपर चल दिया था, जबकि पीछे से वो सब कलस कर रह गए थे। किचन के दरवाज़े में खड़ी अंशरा ने आग बरसाती नज़रों से इन दोनों को देखा था। इसके सीने पर सांप लूट रहा था। "परेशान मत हो, सब ठीक हो जाएगा," ज़रगाम ने नरमी से कहा। वो दोनों इस वक्त हाले के कमरे में थे। हाले बस चेहरा झुकाए खड़ी थी। नीचे से अभी जो कुछ हुआ इस पर वो अभी भी बेयकीन थी। ज़रगाम गौर से इसे देख रहा था। वो परेशान लगी थी। इसने थोड़ी सी पकड़ के इसका चेहरा ऊपर किया। हाले ने अपनी शहद रंग आँखों से इसकी नीली आँखों में झाँका और नरमी से इसे देख रहा था। "क्या बात है हाले नूर, क्या सोच रही हो?" ज़रगाम ने नरमी से पूछा। "कुछ भी नहीं शाहजी," हाले बोली थी। "हाले नूर, एक बात ज़हन-नशीन कर लो, दो चीज़ों से मुझे सख्त नफ़रत है, एक झूठ से और दूसरा बात छुपाने से। इसलिए ये दो गलतियाँ भूल कर भी मत करना, समझी? अब बताओ क्या सोच रही हो?" ज़रगाम ने पहले सख्त और आखिर में नर्म लहजे में पूछा। हाले बस लब भींचे इसे देख रही थी। "हाले नूर, बोलो अभी क्या बात है?" ज़रगाम इसका चेहरा हाथों में भरकर बोला, लहजा भला की नरमी लिए हुए था। हाले को याद नहीं था कि कभी इसने ज़रगाम को इस तरह बात करते सुना हो। "आप नाराज़ तो नहीं होंगे ना?" इसके नर्म लहजे से हिम्मत पाकर हाले ने पूछा। "तो बिल्कुल भी नहीं," ज़रगाम ने मुस्कुरा कर कहा। "ये शादी नहीं होनी चाहिए थी," हाले ने कहा। "क्यों?" ज़रगाम ने पूछा। लहजा वैसे ही नरम था। "कोई भी शादी से खुश नहीं है। सब कह रहे हैं मैंने अंशरा का हक खाया है। सब मुझे नफ़रत से देख रहे हैं," हाले ने कहा। इसका लहजा भीग चुका था। "सब?" ज़रगाम ने पूछा। "जी सब," हाले बोली थी। "कौन सब? तुम्हें क्यों परवाह हो रही है किसी की भी? ये तो वो लोग हैं हाले, जिन्हें तुम्हारे मरने से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और तुम हो कि इनकी बातों की वजह से रो रही हो। इधर देखो मेरी तरफ। अगर तुम्हें किसी के रवैये से फ़र्क पड़ना चाहिए तो वो सिर्फ़ और सिर्फ़ मैं हूँ, समझी? बाकी किसी के लिए आंसू बहाने की ज़रूरत नहीं है। बंद करो ये रोना।" ज़रगाम इसके आंसू साफ़ करता बोला। हाले ने बस हैरत से इसे देख रही थी। निकाह के दो बोल ने इसकी दुनिया ही बदल दी थी। इसे एक मुहाफ़िज़ से दे दिया था, जो कि इसे कुछ ही लम्हों में ढेर सारा मान दे गया था। हाले बेइख्तियार मुस्कुरा दी थी। "ये देखो तुम्हारे लिए लाया हूँ, मेरी अम्मी की है।" ज़रगाम जेब से एक डब्बी निकालता बोला, जिसमें खूबसूरत सी अंगूठी थी। "पर मैं ये कैसे?" हाले बोलती इसकी घूरी देखकर रुकी थी। ज़रगाम ने इसकी उँगली में अंगूठी पहनाई थी। "अब तुम चेंज कर लो, थक गई होगी," ज़रगाम बोलता हुआ बाहर चल दिया, जबकि हाले बस हैरत से की मूरत बनी अपनी मखरूती उँगली में मौजूद अंगूठी को देख रही थी। इसे अपना आप बहुत कीमती सा लग रहा था। सुबह नाश्ते की टेबल पर सब बैठे थे। हर कोई गुस्से में था सवाए शराज शाह और ज़रगाम के। वो दोनों ही मुतमिन लगे थे। ज़रगाम के बाएं जाने पर अंशरा बैठी थी, जबकि दाएं की तरफ की कुर्सी खाली थी। इस पर अमूमन हाथ बैठता था, पर आज इसने ये जगह हाले के लिए छोड़ दी थी, जो कि किचन में काम कर रही थी। मुलाजमा ने मेज़ पर नाश्ता रखा। "हाले नूर कहाँ है?" ज़रगाम ने पूछा, जिस पर अंशरा ने लब खींचे थे। "जी किचन में," मुलाजमा ने जवाब दिया। "बुलाओ इसे," ज़रगाम ने कहा, जिस पर वो सर हिलाती अंदर चली गई। "वो नाश्ता बना रही है," नाज़िया बेगम ने कहा, जिस पर ज़रगाम ने एक तेज़ निगाह इन पर डाली, जैसे कह रहा हो कि आपसे किसी ने पूछा। "शाहजी, आपने बुलाया?" हाले बाहर आती बोली। इसे देखकर सब ने मुँह फेर लिया था। "बैठो," ज़रगाम ने कुर्सी की तरफ इशारा किया था। वो हाले कुछ कहने वाली थी जब ज़रगाम ने इसे घूरा, जिस पर वो चुपचाप कुर्सी खींच कर आ बैठी। अगा जान ने मुस्कुरा कर ये सब देखा था। इन्हें
انہیں ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ سرخرو ہو گئے ہیں۔ سب کھانا بھلائی انہیں دیکھنے میں مصروف تھے، جو کہ اطمینان سے ناشتہ کر رہے تھے۔ زرگام حالے کو صرف کر رہا تھا، اس کا انداز کسی کو بھی ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ حالے جاؤ میرا بیگ لے کر آؤ۔ انشرا سے جب مزید برداشت نہ ہوا تو بولی، جس پر حالے دم اٹھی تھی، پر زرگام نے اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے واپس بٹھا دیا تھا۔ تمہارے ہاتھ پاؤں ٹوٹے ہوئے ہیں، وہ تمہاری ملازمہ نہیں ہے، سمجھی، اپنے کام خود کرو۔ زرگام سخت لہجے میں بولا۔ انشرا نے قہر آلود نظر حالے پر ڈالی، پھر پیر پر رکھتی ہوئی وہاں سے اٹھ کر چلی گئی۔ ناشتہ کرو، زرگام نے نرمی سے کہا، جس پر حالے ناشتہ کرنے لگی۔ باقی سب بس آگ برساتی نظر سے دیکھ رہے تھے، پر اب اسے فرق نہیں پڑ رہا تھا، کیونکہ اس کا محافظ اس کے ساتھ تھا۔ زرگام ڈرائیو کرتے ہوئے ساتھ بیٹھی حالے کو دیکھ رہا تھا، جو کہ اسکول یونیفارم میں ملبوس تھی۔ اس کے چہرے پر پیاری سی مسکان تھی۔ آج عرصے بعد اسے لگ رہا تھا جیسے وہ اکیلی نہیں ہے۔ تھوڑی دیر بعد زرگام نے گاڑی اس کے اسکول کے باہر روکی تھی۔ میں لینے آؤں گا تمہیں، زرگام نے مسکرا کر کہا۔ جی ٹھیک ہے، اللہ حافظ، حالے بولتی اتر گئی تھی۔ زرگام نے تب تک اسے دیکھا جب تک وہ اندر نہیں چلی گئی، پھر گاڑی زن سے بھگا لے گیا تھا۔ السلام علیکم ظہیر نصیب، شکر ہے خدا کا کہ تمہیں بھی 2 دن بعد اپنی شکل دکھانے کا خیال آ گیا، ورنہ مجھے نہ جانے کیسے کیسے خیال آ رہے تھے، پر تم 2 دن سے آئی کیوں نہیں؟ ہاں، خالد کے کلاس روم میں داخل ہوتے ہی رمشا بولتی گئی تھی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو؟ حالے نے مسکرا کر پوچھا۔ میں تو ٹھیک ہوں، تم بتاؤ، تم سلامت ہو نا؟ رمشا نے پوچھا۔ ہاں، کیوں؟ حالے نے حیرانگی سے پوچھا۔ کیونکہ مجھے لگ رہا تھا کہ کہیں تمہارے گھر والوں نے تمہاری کوئی ہڈی پسلی تو نہیں توڑ دی۔ خیر چھوڑو، یہ بتاؤ تم آئی کیوں نہیں؟ رمشا نے پوچھا۔ تم بھی نا، کیا اونٹ پٹانگ سوچتی رہتی ہو؟ اور ویسے ہی نہیں آئی تھی، حالے نے کہا۔ اچھا جی، اب تم مجھ سے بھی باتیں چباؤ گی؟ رمشا نے افسوس سے کہا۔ ایسی بات نہیں یار، حالے نے کہا۔ تو پھر اصل وجہ بتاؤ؟ میں اس لیے نہیں، کیونکہ میرا نکاح تھا۔ اچھا، کیا؟ رمشا ایک دم چیخی۔ حالے بے اختیار اپنے کانوں پر ہاتھ رکھا۔ کلاس میں موجود کئی لڑکیوں نے مڑ کر انہیں دیکھا بھی تھا۔ تمہارا کیا تھا؟ رمشا نے پوچھا۔ میرا نکاح تھا، حالے نے مسکرا کر کہا۔ نکاح کس سے؟ رمشا نے پوچھا، جس پر حالے نے نچلا لب دانتوں تلے دبایا تھا۔ بولو بھی، رمشا نے پوچھا تھا۔ شاہ جی سے، حالے نے کہا، جس پر رمشا کی آنکھیں پڑھنے کی حد تک کھل گئی تھی۔ شاہ جی مطلب زرگام بھائی؟ اوف اللہ، حالے تمہارا نکاح زرگام بھائی سے ہو گیا ہے؟ لیکن کیسے، کیوں؟ وہ بہت اچھے ہیں، کچھ الٹا سیدھا مت کہنا، حالے اس کی بات کاٹتے ہوئے بولی۔ رمشا نے چونک کر اسے دیکھا تھا۔ ارے واہ، خدا ملائے جوڑی، ایک اندھا اور ایک گھوڑی، میری بہن، وہ کب سے اچھے ہو گئے؟ تم بھول گئے کتنے برے ہیں تمہارے گھر والے؟ رمشا نے کہا۔ ہاں، پر شاہ جی تو ایسے نہیں ہیں، وہ تو بہت اچھے ہیں، بلکہ بہت سے بھی زیادہ اچھے ہیں، حالے نے بتایا۔ واقعی؟ رمشا نے پوچھا، جس پر اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے، اللہ تمہیں ہمیشہ خوش رکھے۔ رمشا نے دل سے اسے دعا دی تھی۔ آمین، حالے نے مسکرا کر کہا۔ کہاں تھے تم ساری رات؟ نازیہ بیگم نے غصے سے نائل سے پوچھا، جو کہ ساری رات کے بعد اب گھر واپس آیا تھا، دوستوں کے ساتھ تھا۔ نائل بولا تھا۔ کون سے دوست؟ نازیہ نے پوچھا۔ اوہ ماما، کیا تفتیش شروع کر دی ہے؟ ابھی تو آئے ہیں، ہٹے مجھے سونے دے۔ نائل بولا۔ دیکھو نائل، مجھے تمہاری حرکتیں بالکل بھی ٹھیک نہیں لگ رہی، اس سے پہلے کہ تمہارے بابا یا کسی اور کو پتہ چلے سدھر جاؤ، نازیہ بیگم نے کہا، پر وہ انسنی کرتا چل دیا تھا۔ السلام علیکم، زرگام شاہ کو گھر آتا لاؤنج میں بیٹھی کوثر جہاں کو سلام کرتا ان کے پاس ہی بیٹھا تھا۔ وعلیکم السلام، کوثر جہاں نے مروتاً جواب دیا، ان کے چہرے پر ناراضگی واضح تھی، جسے زرگام نے بخوبی نوٹس کیا تھا۔ تبھی اٹھ کر ان کے برابر میں آ بیٹھا، ان کے کندھوں کے گرد بازو حائل کر کے لاڑ سے انہیں دیکھنے لگا۔ کیا ہے؟ کوثر جہاں نے پوچھا تھا۔ میری کیوٹ سی دادی جان، کیوں ناراض اپنے چھوٹے شاہ سے؟ زرگام نے مسکرا کر پوچھا۔ آپ تو جیسے جانتے ہی نہیں ہیں نا، وہ دکھ پہنچایا ہے آپ نے ہمیں، چھوٹے شاہ، کوثر جہاں نے کہا تھا۔ دادی جان، جو ہونا تھا ہو گیا، اب ساری زندگی عمر اپنے چھوٹے شاہ سے اسی طرح ناراض رہیں گی۔ اچھا ادھر ہماری طرف دیکھیں، اب آپ کو کبھی ناراض نہیں کریں گے، زرگام نے کہا، جس پر کوثر شاہ کچھ نرم پڑی تھی۔ ہم نہیں بولتے آپ سے، کوثر جہاں نے کہا۔ اچھا یہ دیکھیں، ہم کان پکڑتے ہیں، پلیز اب تو ناراضگی ختم کر دیں، زرگام بولا، جس پر کوثر جہاں نے مسکرا کے اس کے سر پر چٹ لگائی تھی۔ چل، ہم بھلا آپ سے ناراض رہ سکتے ہیں؟ کوثر جہاں نے محبت سے اس کا ماتھا چوما۔ تبھی حالے پانی کا گلاس لیے وہاں آئی تھی۔ شاہ جی پانی۔ حالے نے گلاس زرگام کی طرف بڑھایا تھا۔ تھینک یو حالے، زرگام نے مسکرا کر گلاس تھاما، جبکہ کوثر جہاں نے غصے سے منہ پھیر لیا تھا۔ تمہاری ڈیٹ شیٹ آ گئی ہے؟ زرگام نے واپس گلاس پکڑا کر پوچھا۔ جی اگلے منگل کو پہلا پیپر ہے، حالے نے بتایا تھا۔ تو پھر ابھی سے تیاری شروع کرو، ٹائم کم ہے، زرگام نے کہا۔ جی، حالے بولتی ہوئی کچن کی طرف چل دی۔ زرگام کی نظروں نے دور تک اس کا پیچھا کیا۔ کوثر جہاں کو اس کا یہ انداز ایک آنکھ نہ بھایا تھا۔ دادی، اچھا دادی جان، میں تھوڑا ریسٹ کر لوں، زرگام بولتا ہوا اپنے کمرے کی طرف چل دیا۔ حالے کہاں مر گئی ہو؟ انشرا کچن میں کھڑی سلاد بناتی حالے سے بولی تھی۔ ہاں بولو، کوئی کام تھا؟ حالے نے پوچھا۔ میرے کپڑے کیوں استری نہیں کیے تم نے؟
ساری الماری بھی بکھری ہوئی ہے۔ آخر تم سارا دن کرتی کیا رہتی ہے؟ انشرا غصے سے پوچھا۔ وہ میرے ذہن سے نکل گیا تھا، میں ابھی کر دیتی ہوں، ہالے بولی تھی۔ بڑی مہربانی ہوگی، انشرا بولتی باہر نکل گئی۔ ہالے تیزی سے سلاد کاٹنے لگی۔ ہالے نور ابھی وہ کچن سمیٹ ہی رہی تھی جب زرگام نے پکارا تھا۔ جی شاہ جی، ہالے نے اس سے پوچھا جو کچن کے دروازے میں کھڑا تھا۔ میں باہر انتظار کر رہا ہوں، 10 منٹ میں ریڈی ہو کر آؤ، زرگام نے کہا۔ پر وہ میں ہالے نور وہ جو کچھ کہنے والی تھی اس کی آواز پر چپ ہوگی، اس کے پاس سے گزر کر اوپر چلتی، وہ بھی مسکراتا ہوا گاڑی کی چابی انگلی میں گھماتا باہر چل دیا۔ وہ گاڑی میں منتظر سا بیٹھا تھا جب ہالے ساتھ والی سیٹ پر آ کر بیٹھی۔ زرگام نے ایک نظر اسے دیکھا اور اس وقت پرپل کلر کے عام سے سوٹ میں ملبوس تھی جو کہ انشرا کا تھا، ساتھ ہم رنگ حجاب کیے۔ وہ عام سے حلیے میں بھی بے حد حسین لگ رہی تھی۔ زرگام نے ایک نظر اسے دیکھ کر گاڑی سٹارٹ کی۔ گاؤں کے کچے راستوں سے ہوتے ہوئے شہر میں داخل ہوئی تھی۔ ہم کہاں جا رہے ہیں شاہ جی؟ ہالے نے پوچھا۔ تھا مال جا رہے ہیں، زرگام نے جواب دیا۔ اس وقت کیوں؟ ہالے نے پوچھا۔ سارا دن میرا وقت نہیں لگتا، پہلے یونی پھر آغا جان کے ساتھ زمینوں پر، تو تمہیں شاپنگ نہیں کروا پا رہا تھا، اس لیے سوچا کیوں نہ اب یہ کام کر لیا جائے۔ زرگام نے مسکرا کر جواب دیا تھا، لیکن میرے پاس تو سب کچھ ہے، مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، چلیں گھر چلتے ہیں، ہالے نے کہا۔ زرگام نے اسے گھور کر دیکھا تھا، پھر گہری سانس خارج کرتے اس کی طرف متوجہ ہوا۔ ہالے دیکھو، میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں، میں جانتا ہوں کہ تم بہت سادہ مزاج ہو اور تھوڑے میں خوش ہو جاتی ہو، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ تم اپنی جائز ضرورتوں کا تقاضا بھی نہ کرو۔ میں جانتا ہوں کہ تمہارے ساتھ ہمیشہ غلط ہوتا رہا ہے، پہلے میں اس پر خاموش رہتا تھا کیونکہ میرے پاس کوئی اختیار نہیں تھا، لیکن اب سب کچھ بدل گیا ہے، بلکہ بالکل ایسے جیسے ہمارا رشتہ بدل گیا ہے۔ اب اگر کوئی تمہیں کچھ کہے گا تو اس کا جواب دینا میری ذمہ داری ہے، بالکل اسی طرح اگر تمہیں کوئی ضرورت ہے تو تمہارا حق بنتا ہے کہ تم مجھ سے سوال کرو، نہ کہ فضول میں خود پر جبر کرو، سمجھی؟ زرگام نے اسے سمجھایا تھا۔ جی سمجھ گئی، ہالے نے کہا، جس پر وہ مسکرا دیا۔ یہ منظر 2 کمروں کے فلیٹ کا ہے جہاں ہالے لاؤنج میں بیٹھی اپنے سامنے موجود ڈھیر سارے شاپنگ بیگز کو دیکھ رہی تھی۔ انہیں شاپنگ کرتے کافی دیر ہو گئی تھی، اس لیے زرگام اسے اپنے فلیٹ میں لے آیا تھا جہاں وہ اکثر شہر آ کر رہتا تھا۔ ہالے حیرت سے ساری شاپنگ کو دیکھ رہی تھی، جس چیز پر اس کی نظر اٹھتی زرگام اسے لے کر دیتا تھا۔ پہلے وہ جھجک رہی تھی، پھر زرگام کی کافی زور دینے پر وہ تھوڑی بہت شاپنگ کرنے لگی، لیکن تھوڑی دیر تک وہ بے دھڑک ہو کر فرمائش کرنے لگی، جس پر زرگام نے مسکراتے ہوئے اسے ڈھیر ساری شاپنگ کروائی تھی۔ پھر ڈنر کے بعد وہ دونوں زرگام کے فلیٹ میں آ گئے اور اس دوران وہ حویلی اور اس کے مکینوں کے بارے میں بالکل ہی بھول چکی تھی۔ چائے پیو گی؟ زرگام نے پوچھا۔ وہ ابھی شاور لے کر آیا تھا، بلیک پینٹ پر بلیک گول گلے والی شرٹ پہنے وہ عام سے حلیے میں بھی کافی ہینڈسم لگ رہا تھا۔ جی میں بناتی ہوں، ہالے نے جلدی سے کہا۔ تم بیٹھو، میں بناتا ہوں، زرگام بولتا ہوا اوپن کچن کی طرف چل دیا تھا۔ رہنے دے شاہ جی، میں بنا دیتی ہوں، ہالے بھی کچن میں آتے ہوئے بولی تھی۔ ساری عمر آپ نے ہی تو بنانی ہے میڈم، ابھی ہمیں خدمت کا موقع دے۔ زرگام چائے کا پانی چڑھاتا ہوا مسکرا کر بولا، جس پر ہالے بھی مسکرا دی۔ زرگام نے چائے بنائی، پھر فریج سے چاکلیٹ کیک کے 2 پیس کاٹ کر پلیٹ میں ڈالے، پھر سب کچھ ٹرے میں رکھے لاؤنج میں آ بیٹھے۔ لو بتاؤ کیسی بنی ہے؟ زرگام نے چائے کا کپ اس کی طرف بڑھایا تھا جسے ہالے نے مسکرا کر تھاما۔ زرگام نے ریموٹ سے ٹی وی آن کیا تھا۔ کافی مزے کی ہے شاہ جی، ہالے چائے کی سپ لیتی بولی۔ زرگام نے مسکرا کر سر کو خم دے کر تعریف وصول کی تھی۔ یہ میری فیورٹ مووی ہے، چلو ساتھ میں دیکھتے ہیں، زرگام مووی لگاتا ہوا بولا۔ ہالے نے بھی مسکرا کے اسے دیکھا جو کہ چائے پینے کے بعد چمچ سے کیک کھا رہا تھا، پھر اس نے اس کے کندھے سے سر ٹکا دیا۔ زرگام کا منہ میں چمچ ڈالتا ہاتھ رکا، اس نے حیرت سے اسے دیکھا۔ اس کے دیکھنے پر ہالے نے اپنی شہد رنگ آنکھیں جھپکائی تھی۔ اس کے انداز پر زرگام نے مسکرا کر سر جھٹکا، پھر دونوں مسکرا کر ٹی وی دیکھنے لگے تھے۔ آگے مہارانی عیش کر کے صبح ہالے اور زرگام حویلی واپس آئے تو جیسے سب انہی کے انتظار میں تھے۔ نسرین بیگم نے ہالے کو دیکھ کر نفرت سے کہا، جس نے ڈر کے مارے ساتھ کھڑے زرگام کا بازو تھام لیا تھا جو کہ اسپاٹ نظروں سے سب کو دیکھ رہا تھا۔ کہاں تھے تم دونوں؟ شازم شاہ نے غصے سے پوچھا تھا۔ آغا جان کو بتا دیا تھا کہ ہم کہاں تھے، زرگام اسپاٹ لہجے میں بولتا، ہالے کا ہاتھ پکڑے ڈائننگ ٹیبل پر آ کر بیٹھا تھا۔ ہالے جو کہ سہمی نظروں سے سب کو دیکھ رہی تھی، جو کہ اب کھا جانے والی نظروں سے اسے دیکھ رہے تھے۔ ہاں مجھے بتا دیا تھا زرگام نے، انہیں شہر میں دیر ہو گئی تھی اس لیے رات وہیں رک گئے تھے، آغا جان نے بتایا۔ چھوٹے شاہ آپ کس لیے گئے تھے شہر؟ وہ بھی اس کے ساتھ؟ کوثر جہاں نے پہلے زرگام اور پھر ہالے کو دیکھ کر کہا۔ ہالے کو شاپنگ کروانے گیا تھا، پھر اس کے پیپر شروع ہو جائیں گے تو وقت نہیں ملے گا۔ زرگام ہالے کے سامنے پلیٹ رکھتا بولا، لیکن اس کی کیا ضرورت تھی، ہالے کے پاس تو سب کچھ ہے، نازیہ بیگم نے کہا۔ بالکل جیسے باقی عورتوں کے پاس سب کچھ ہے، پر میں نے سوچا کہ وہ کم ہے، اس لیے ہم مال گئے تھے، کیونکہ وہ کیا ہے نا، بیویوں کو جتنی بھی شاپنگ کرواؤ کم ہی ہوتی ہے، کیونکہ
کیوں میں نے ٹھیک کہا نا چچا جان، آپ کو تو تجربہ ہوگا، آخر ہر 2 دن بعد تو آپ چچی کو شاپنگ کروانے کے لیے لے جاتے ہیں، بس اس لیے میں نے بھی سوچا کیوں نہ آپ کے نقش قدم پر چلا جائے۔ کیا کسی کو کوئی اعتراض ہے؟ زرگام نے ابرو جھکاتے ہوئے پوچھا، جس پر ہاتھ اور آغا جی نے سر جھکا کر ہنسی روکی، جبکہ جہاں باقی سب نے غصے سے سر جھٹکا وہیں انشرا غصے سے پلیٹ پیچھے کھسکاتی اٹھ گئی تھی۔ زرگام نے ہالے کو دیکھ کر دائیں آنکھ بھینکی، جس پر وہ روکنے کے باوجود بھی ہنسی اب کو اپنی روک نہیں پائی تھی۔ پھر سب آہستہ آہستہ اٹھ کے پر وہ دونوں مسکرا کر ناشتہ کر رہے تھے، چاہے کوئی بھی کچھ کہے، انہیں کوئی فرق نہیں پڑنا تھا۔ ہر ڈیئر کزن ہالے کچن میں کھڑی رات کا کھانا بنا رہی تھی جب پیچھے سے نائل کی آواز آئی تھی۔ ہالے نے ایک نظر مڑ کر اسے دیکھا، پھر دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہوگی۔ اوہ اتنا نخرہ، کیا بات ہے، یہ اتنی ایکڑ کہاں سے آ گئی ہے؟ نائل چلتا ہوا اس کے برابر میں آ کر کھڑا ہو گیا، لیکن ہالے نے کوئی جواب نہیں دیا، نہ توجہ دی، جس پر نائل نے غصے سے لب بھینچے تھے۔ تم سے بات کر رہا ہوں، نائل غصے سے بولا، جس پر ہالے خاموشی سے اس کے پاس سے گزر کر باہر جانے لگی، جب ایک دم نائل نے اس کا دوپٹہ کھینچا۔ ہالے نے برق رفتاری سے اپنے دوپٹے کو تھاما، ورنہ وہ اس سے الگ ہونے والا تھا۔ نائل چھوڑے، ہالے نے سہمی نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ کیوں کیا ہوا؟ نکل گئی ساری اکڑ، نائل تمسکر سے بولا، جس پر ہالے کی آنکھوں میں نمی چمکی تھی۔ نائل میں کہہ رہی ہوں میرا دوپٹہ چھوڑے، ہالے نے نم لہجے میں کہا۔ اگر نہ چھوڑوں تو؟ نائل نے خباثت سے پوچھا۔ نائل چھوڑ دیں ورنہ کیا کرو گی تم؟ ہاں، نائل نے پوچھا تھا۔ ورنہ میں شاہ جی کو بتاؤں گی، ہالے نے دھمکی دی، جس سے وہ سرے سے ہوا میں اڑا گیا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، بتا دینا، لیکن ابھی تو ادھر آؤ، نائل اسے کلائی سے کھینچتا ہوا بولا، جو پہلے سہمی ہوئی تھی۔ اس اچانک افتاد پر اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی، لیکن اس کے قریب ہوتے ہی ایک زوردار تھپڑ اس سے رسید کر گئی تھی۔ تمہاری یہ مجال، نائل گال پہ ہاتھ رکھتا غصے سے بولا، اسے بازو سے دبوچ گیا تھا اپنے روبرو کھڑا کیا۔ ہالے خوف سے اسے دیکھ رہی تھی۔ ہالے باہر سے آتی نسرین بیگم کی آواز پر نائل نے دروازے کی طرف دیکھا۔ موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہالے تیزی سے اپنا بازو اس کی گرفت سے نکالا، اس کی کوشش میں اس کی آستین بھی پھٹ گئی تھی۔ وہ بغیر پیچھے دیکھے تیزی سے بھاگی، نائل بھی ہوش میں آتا اس کے پیچھے لپکا۔ ہالے اپنے کمرے میں جانے کی بجائے زرگام کے کمرے میں داخل ہو گئی تھی، جسے دیکھ کر نائل بھی پیر پر رکھتا واپس چل دیا۔ کیا ہوا ہالے نور؟ وہ جو بیڈ پر بیٹھا کوئی اسائنمنٹ بنا رہا تھا، اسے یوں اتنا دیکھ کر پریشان سا کھڑا ہوا۔ ہالے نے کچھ پل اسے دیکھا، پھر ایک دم سے اس کے سینے سے جا لگی۔ زرگام نے حیرت سے اسے دیکھا، جو کہ اس کے سینے میں منہ چھپائے سک رو رہی تھی۔ ہالے نور، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ ادھر دیکھو میری طرف۔ زرگام نے اسے کندھوں سے تھام کر اپنی طرف کیا۔ ہالے کا چہرہ مکمل طور پر آنسوں سے تر تھا۔ تبھی زرگام کی نظر اس کی پھٹی ہوئی آستین پر پڑی، ایک دم اس کی آنکھوں میں بے یقینی اتری، پھر اگلے ہی لمحے ڈھیر سارا غصہ کس نے کیا ہے یہ؟ زرگام نے اس کے بازو دبوچتے ہوئے سخت لہجے میں پوچھا۔ شاہ جی وہ ہالے مجھے بتاؤ، زرگام ایک دم غصے سے بولا تھا۔ وہ نائل نے، ہالے نے کہا۔ زرگام کی آنکھوں میں ایک دم خون اترا تھا، اس نے جبڑے پیچھے سامنے کھڑی ہالے کو دیکھا، جو کہ ابھی بھی زاروں کی طرح رو رہی تھی۔ رونا بند کرو ہالے نور، ورنہ میں تمہارا گلا دبا دوں گا، زرگام غصے سے بولا، جس پر ہالے سہم کر اسے دیکھنے لگی تھی۔ کیوں رو رہی ہو تم؟ ہاں، تم لڑکیوں کو صرف رونا ہی آتا ہے؟ کیوں تم لوگوں نے اپنے آنسوں کو اس قدر بے مول بنا دیا ہے؟ کیوں ہمارے معاشرے میں عورت کا رونا ایک عام؟ تم لڑکیوں نے کیوں خود کو ایک کہانی کی مظلوم سی شہزادی سمجھ لیا ہے، جسے صرف ایک شہزادہ ہی بچا سکتا ہے؟ ہاں، کیوں تم لوگ اپنی ساری زندگی ایک شہزادے کے انتظار میں گزار دیتی ہو؟ کیوں تم لوگ اپنے محافظ خود نہیں بنتی؟ تمہیں تو ہر روح میں خدا نے عزت بخشی ہے، ماں کے روح میں محترم ہو، بہن کے روح میں فرض ہو، بیوی کے روح میں عزت ہو، بیٹی کے روح میں رحمت ہو، پھر کیوں تم نے خود کو گرا لیا ہے؟ کیوں خود کو مردوں سے کم تر سمجھ لیا ہے؟ آخر کیوں تمہیں جینے کے لیے کسی کا سہارا چاہیے؟ ہاں، زرگام سے بازو اپنے روبرو کرتا ہے کہ سانس میں بولتا جا رہا تھا، اس کی سفید رنگت میں سرخی گھل گئی تھی، تیز تیز بولنے سے اسے سانس بھی چڑھ گیا تھا۔ ہالے بس حیرت سے اسے تک رہی تھی۔ میں کیا کروں شاہ جی؟ ہالے سر جھکا کر بولی۔ زرگام نے گہری سانس لے کر خود کو نارمل کیا، پھر اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھر کے اس کی طرف متوجہ ہوا۔ ہالے نور میری جان، میری بات غور سے سنو، میں جانتا ہوں کہ نکاح کے بعد تمہارا محافظ بن گیا ہوں، تمہیں ہر دکھ اور تکلیف سے بچانا میری ذمہ داری ہے، اور میں اس ذمہ داری کو آخری سانس تک نبھاؤں گا۔ لیکن ہالے نور، میں چاہتا ہوں کہ تم خود ہی اپنی محافظ بنو، اتنی مضبوط بن جاؤ کہ بڑے سے بڑا پہاڑ بھی تمہیں توڑ نہ سکے، کہ کبھی کسی کے پیچھے چھپنا نہ پڑے، کبھی کسی کے سامنے جھکنا نہ پڑے۔ میں چاہتا ہوں ہالے نور کہ تم ایسی بن جاؤ کہ مجھے تم پر فخر ہو۔ میں یہ اس لیے نہیں کہہ رہا کہ میں اپنی ذمہ داری نہیں نبھانا چاہتا، بلکہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں نہ ہوں، کبھی نہ ہوں تو تم پر کوئی مصیبت نہ آئے، تم اپنی حفاظت کر سکو۔ ہالے نور، میں چاہتا ہوں کہ تم ایسی بن جاؤ کہ میں مان سکوں کہ میری ہالے نور ہے، جس پر زرمان شاہ کو فخر ہے۔ یہ ہے وہ لڑکی جو کہ زرگان شاہ کا فخر ہے۔ زرگام بہت مان سے بولا تھا۔ ہالے بغیر چپکائے سے دیکھ رہی تھی۔ میں واقعی ایسے بننا چاہتی ہوں شاہ جی، مجھے آپ کا فخر بننا ہے، ہالے نے کہا، جس پر زرگام نے مسکرا کر اسے دیکھا تھا۔ میں گاؤں
मैं बनाऊँगा तुम्हें ऐसा हीरा हो जिसे मैं तराशूँगा, फिर देखना कोई तुम्हारी चमक के सामने टिक नहीं पाएगा। ज़रगाम ने मुस्कुरा कर कहा, जिस पर हाले भी मुस्कुरा दी। ज़रगाम ने इसे साथ लगाया था, इसके बालों पर लब रखे, वो सोच चुका था कि आगे क्या करना है। अगर जान मुझे आपसे कुछ बात करनी है। नाश्ते की टेबल पर ज़रगाम ने कहा, जिस पर सब इसकी तरफ मतवज्जा हुए थे। हाँ बोलिए छोटे शाह, आगा जान ने कहा था। आगा जान, मैं शहर जाना चाहता हूँ जब तक मेरी पढ़ाई पूरी नहीं हो जाती। ज़रगाम ने कहा, लेकिन किस लिए? शाज़म शाह ने पूछा था। क्योंकि मुझे हर रोज़ जाने और वापस आने में दिक्कत होती है। वैसे भी यहाँ का सारा काम हाथ संभाल लेगा, मुझे नहीं लगता कि मेरे जाने से कोई मसला होगा। ज़रगाम ने कहा था, ठीक है छोटे शाह, जैसा आपको मुनासिब लगे। आगा जान ने कहा, तो फिर ठीक है। खाले नूर, तुम भी अपना और मेरा सामान पैक कर लो, हम सुबह निकलेंगे। ज़रगाम ने कहा, जब के अब की बात सबके खाना खाते हुए हाथ रुके थे। क्या हाले भी साथ जाएगी? नसरीन बेगम ने जलकर पूछा था। हाँ बिल्कुल, अब चूँकि इसके भी पेपर ख़त्म हो गए हैं तो मैं सोच रहा हूँ कि इसका एडमिशन भी शहर के किसी कॉलेज में करवा दूँ। ऐसे में मुझे भी आसानी रहेगी। ज़रगाम ने आम से अंदाज में कहा, पर बस अब प्लीज़ और कुछ नहीं। किसी के बोलने से पहले ही ज़रगाम ने कहा, जिस पर सब नचार खामोश हो गए थे। तुम लोग कौन हो? नाइल ने डेरे में दाखिल होते आदमियों से पूछा, जिन्होंने इसके पूछने पर एक दूसरे को देखा। मैं कुछ पूछ रहा हूँ, नाइल गुस्से से बोला। इन आदमियों ने कुछ पल इसे देखा, फिर एकदम इसकी तरफ बढ़े। ये क्या कर रहे हो? छोड़ो मुझे। नाइल इन सब लोगों से, जो कि इसे बाजू से पकड़ चुके थे, फिर देखते ही देखते उन्होंने काफ़ी अच्छी तरह इसकी धुलाई कर डाली। फिर एक तरफ खड़े हो गए, जबकि नाइल ज़मीन पर गिरा था। जब पास से कदमों की आहट सुनाई दी, इसने नज़र उठाकर देखा तो सामने ज़रगाम खड़ा था। कुछ पल इसे देखता रहा, फिर इसके पास से ज़मीन पर बैठा। आइंदा मेरी बीवी की तरफ देखा तो जान से जाओगे। ज़रगाम आग से लहजे में बोलकर वापस चला गया था। नहीं छोड़ूंगा मैं तुम्हें ज़रगाम, इसका हिसाब तो तुम्हें सूद समेत देना होगा। नाइल इसे जाते हुए देख कर बोला था। ठा ठा ठा, तीसरे फायर के बाद ज़रगाम के पास खड़ी हाले को देखा, जो कि कानों पर हाथ रखे खड़ी थी। वो दोनों इस वक्त ज़रगाम के खरीदे गए घर के बेसमेंट में थे। ज़रगाम ने अपनी यूनी के नज़दीक घर ले लिया था। हाले का एडमिशन भी करीबी कॉलेज में करवा दिया था। दिन में वो दोनों पढ़ते थे और रात में ज़रगाम हाले को मार्शल आर्ट सिखाता था। अब तुम्हारी बारी। ज़रगाम ने हाले के हाथ इसके कानों से हटाकर कहा। मुझसे नहीं होगा शाहजी, मुझे बहुत डर लग रहा है। हाले ने सहमे हुए लहजे में कहा, कुछ नहीं होगा, यकीन करो, ये काटती नहीं है। ज़रगाम ने मुस्कुराकर कहा, नहीं शाहजी, ये लड़कों वाली चीज़ है। हाले ने कहा, इस पर कहाँ लिखा है कि ये लड़कों वाली चीज़ है? लड़की उठाएगी तो लड़कियों वाली हो जाएगी। पकड़ो इसे। ज़रगाम ने कहकर गन इसे थमाई, फिर कंधों से थामकर इसका रुख सामने रखी बोतल की तरफ किया। हाले ने गन पकड़ा, हाथ सीधा किया। ज़रगाम ने इसे देखा, इसका हाथ कांप रहा था। ज़रगाम ने नफ़ी में सर हिलाते इसका गन पकड़ा, हाथ थामा। आंखें खोलकर निशाना लो। ज़रगाम बोला था, आंखें खोल कर ही तो कर रही हूँ। हाले बोली, मेरा मतलब है गोल से देकर निशाना लो। ज़रगाम बोला, शाहजी। हाले बोली, मुझसे नहीं होगा। होगा हाले, ज़रूर होगा, और अगर नहीं होगा तो कोई बात नहीं, हम तब तक प्रैक्टिस करेंगे जब तक तुम सीख नहीं जाती। ज़रगाम ने कहा था, शाहजी मुझे गोली से डर लगता है। हाले ने कहा, इसलिए मैंने तुम्हें बंदूक पकड़ाई है, गोली नहीं। ज़रगाम ने कहा, लेकिन अगर गोली मुझे लग गई तो? हाले ने पूछा। तो कोई बात नहीं, मैं दूसरी शादी कर लूँगा। ज़रगाम बोला। हाले शॉट से मुड़कर इसे देखा, इसके तासुरात बिल्कुल नॉर्मल थे। आप दूसरी शादी करेंगे? हाले ने हैरत से पूछा। अगर तुमसे फायर निशाने पर लगा तो नहीं, अगर ना लगा तो हाँ। ज़रगाम ने कहा, जिस पर हाले ने एक गुस्सैली नज़र इस पर डाली, फिर सारा फोकस सामने रखी बोतल पर किया था। फायर की आवाज़ आई, साथ ही बोतल के चंद से टूटने के। हाले ने फातिहाना नज़रों से ज़रगाम को देखा, जिसने दाद देती नज़रों से इसे देखा था। चलो फिर से। ज़रगाम ने कहा, मुस्कुरा कर कहा, जिस पर हाले भी मुस्कुरा दी। तो सच था, अगर ठान ली जाए तो कोई इंसान कुछ भी कर सकता है। मुझे तुमसे बात करनी है। नाइल अंशरा के कमरे में दाखिल होता हुआ बोला था, दफ़ा हो जाओ मेरे कमरे से, मेरा मूड बहुत सख्त ख़राब है। अंशरा बोली थी। अच्छा, और वो क्यों? नाइल ने पूछा। तुमसे मतलब शक्ल गुम करो अपनी। अंशरा ने जवाब दिया। ओह, इतना गुस्सा, कहीं तुम्हें इस बात का गुस्सा तो नहीं कि ज़रगाम हाले का हो गया है? नाइल ने पूछा था। तुम जाते हुए हो या मैं तुम्हें खुद निकालूं? अंशरा गुस्से से बोली थी। मुझे निकालने का कोई फ़ायदा नहीं, अगर निकालना ही है तो हाले को निकालो, ज़रगाम की ज़िंदगी से। नाइल ने कहा। मतलब? अंशरा ने नासमझी से पूछा था। भाई मतलब तो साफ है, अगर हाले ज़िंदगी ज़रगाम की ज़िंदगी में ना होगी तो फिर मुमकिन है कि ज़रगाम तुम्हारा हो जाएगा। अगर चाहो तो मैं मदद कर सकता हूँ, नाइल ने कहा। वो कैसे? अंशरा ने पूछा, जिस पर नाइल के होंठों पर शातिराना मुस्कुराहट आ गई। बस जैसा बोल रहा हूँ वैसा करना, नाइल बोला, जिस पर इसने ना समझने वाले अंदाज में सर हिला दिया था। बिल्कुल नहीं शाहजी, मैं इस पर कभी नहीं बैठूंगी। हाले ने साफ इनकार किया था। नूर, बहस नहीं करो, चलो शाबाश, जल्दी से बैठो। ज़रगाम बोला था। नहीं शाहजी, ये घोड़ा मुझे गिरा देगा। हाले बोली थी। नहीं गिराएगा, ज़रगाम ने कहा। और अगर गिरा दिया तो? हाले बोली।
اور اگر گرا دیا تو زرگام بھی اگر نہ گرایا تو زرگام بھی دو بدو بولا تھا، نہیں شاہ جی گاڑی چلانی سیکھ لی، گن چلانی سیکھ لی، اور بھی جو کچھ آپ نے بولا میں نے سیکھ لیا، لیکن اس گھوڑے پر میں کبھی نہیں بیٹھوں گی۔ حالے نے صاف انکار کیا تھا۔ وجہ؟ زرگام نے پوچھا۔ بس میری مرضی۔ حالے سینے پر بازو لپٹتی ایک ادا سے بولی، جس پر زرگام مسکرا دیا۔ مس حالے زرگام شاہ ابھی آپ کی مرضی نہیں چلے گی سمجھی، اس لیے بغیر چوچ رہا کیے بیٹھو، زرگام نے کہا۔ شاہ جی حالے نے منہ بنا کر اسے دیکھا، پر زرگام نے ایک نہ سنی۔ میں گر جاؤں گی، حالے گھوڑے پر بیٹھی بولی تھی۔ کوئی بات نہیں، انسان گر گر کر ہی سیکھتا ہے، ہر چوٹ ہمیں سبق دیتی ہے، چلو شاباش۔ زرگام نے مسکرا کر کہا، جس پر حالے نے کچھ ہمت باندھی۔ پہلے تو گھوڑے نے تھوڑا چلنا شروع کیا، لیکن بعد میں اس کی رفتار تیز ہوگی اور وہیں بڑی قسمت کہ ہائے واقعی وہ نیچے گر گئی تھی۔ آؤچ! حالے ٹانگ پکڑے بولی تھی۔ تم ٹھیک ہو؟ زرگام نے اس کے سر پر پہنچ کر پوچھا۔ حالے نے ٹیڑھی نظر سے اسے دیکھا، جیسے کہنا چاہ رہی ہو کہ نظر نہیں آ رہا، زیادہ لگی تو نہیں؟ زرگام نے پوچھا۔ بالکل نہیں، ہر چوٹ سے انسان سیکھتا ہے، حالے نے مسکرا کر کہا۔ واقعی؟ تو پھر بتاؤ اس چوٹ سے تم نے کیا سیکھا؟ زرگام نے بھی مسکرا کر پوچھا۔ یہی کہ آئندہ مر جانا، لیکن شاہ جی کی کوئی بات مت سننا، ورنہ اگلی دفعہ واقعی ٹانگ تروال ہوگی۔ حالے نے اسے گھور کر بولی، جبکہ اس کی بات پر زرگام ہنس پڑا تھا۔ چلو اٹھو، زیادہ نہیں لگی پھر سے؟ چلو اٹھو، زیادہ نہیں لگی پھر سے؟ سوچیے گا بھی مت کہ میں دوبارہ اس بدتمیز گھوڑے پر بیٹھوں گی۔ میں تو چلی، آپ کڑے گھڑ سواری، بڑے ارطغرل غازی ہوں، حالے بولتی ہوئی وہاں سے چلتی، جبکہ پیچھے کافی دیر تک وہ ہنستا رہا تھا۔ نائل کیا یہ صحیح ہے؟ انشرا نے فون ہاتھ میں پکڑ کر پوچھا تھا۔ بالکل صحیح ہے، وہ کہتے ہیں نا محبت و جنگ میں سب جائز ہوتا ہے، نائل نے مسکرا کر کہا، جس پر انشرا نے کچھ پل سوچا، پھر ایک نمبر ملایا تھا۔ ہیلو، السلام علیکم آغا جان۔ فون میں زرگام کی آواز گونجی تھی۔ ہیلو شاہ جی، وہ آغا جان، انشرا پریشانی سے بولے۔ نائل نے مسکرا کے اس کی ایکٹنگ دیکھی تھی، جبکہ دوسری طرف زرگام ایک دم کھڑا ہوا اس کے انداز پر۔ حالے بھی چونکی تھی۔ کیا ہوا، تم رو کیوں رہی ہو؟ اور آغا جان کہاں پر ہیں؟ زرگام نے فکر مندی سے پوچھا، جبکہ آغا جان کے ذکر پر حالے نے بھی پریشان دیکھا تھا۔ شاہ جی، وہ آغا جان کی طبیعت بہت خراب ہے، آپ اور حالے پلیز جلدی آ جائیں۔ انشرا نے کہہ کر بغیر اس کی سنے کال کاٹ دی تھی، پھر ایک نظر پاس کھڑے نائل کو دیکھا، جو کہ داد دیتی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا، پھر گہری سانس لے کر خود کو نارمل کیا۔ شاہ جی پلیز گاڑی کی سپیڈ کم کریں، مجھے ڈر لگ رہا ہے، حالے نے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے زرگام سے کہا، جو کہ فل سپیڈ پر گاڑی بھگا رہا تھا۔ نہیں حالے نور، مجھے جلد از جلد آغا جان کے پاس پہنچنا ہے، جب تک انہیں دیکھ نہ لوں مجھے چین نہیں آئے گا، زرگام بولا، جس پر حالے نور نہ چاہتے ہوئے بھی خاموش ہوگی۔ تبھی ایک گاڑی بالکل ان کے برابر آئی۔ افراد سوار تھے، وہ گاڑی بالکل ان کی گاڑی کے برابر آ کر رکی تھی۔ حالے کو کچھ عجیب سا محسوس ہوا، تبھی سامنے والی گاڑی کی پچھلی سیٹ سے کسی نے شیشہ نیچے کیا، اور حالے کی آنکھیں پھٹنے کی حد تک کھل گئی تھی، جہاں وہ شخص ان کی طرف گن تان گیا تھا۔ شاہ جی، حالے ایک دم چیخی تھی، تبھی اس شخص نے اس کی گاڑی پر فائر کر دی۔ یکے بعد دیگر 3 فائر زرگام کو لگے تھے، جبکہ ایک گولی حالے کا بازو چیٹ گئی تھی۔ حالے نور نیچے جھکو، اور زرگام بولا، اس کے جسم سے خون رس رہا تھا، ایک دم اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا سا چھا گیا، گاڑی سے نہ سنبھلی اور سامنے والی گاڑی سے ٹکرا گیا۔ آخری منظر جو زرگام نے بے ہوش ہونے سے پہلے دیکھا تھا، اور ساتھ والی سیٹ پر بے ہوش پڑی حالے تھی، اس کے ماتھے سے خون نکل رہا تھا، بازو بھی لہوحان ہو گیا تھا، ارد گرد شور بڑھتا جا رہا تھا، آہستہ آہستہ زرگام ہوش و حواس سے بیگانہ ہوتا گیا۔ یہ منظر شاہویلی کی دوسری منزل پر موجود وسیع و عریض کمرے کا ہے۔ کمرہ باقی تمام کمروں کی نسبت بڑا اور شاندار تھا۔ کمرے کے بیچوں بیچ بڑے بیڈ پر زرگام چٹ لیٹا کافی کمزور لگ رہا تھا، ہاتھ اس کی سفید رنگت پیلی پڑ چکی تھی، اور کسرتی جسم بھی کافی کمزور ہو چکا تھا، چہرے پر شیو کافی بڑھ چکی تھی، دفتن اس کی آنکھوں میں جنبش ہوئی، آہستہ آہستہ اس نے آنکھیں وا کی اور آس پاس نظر دوڑائی، دھیرے دھیرے اس کی حواس بحال ہونے لگے، وہ کئی طرح کی مشینوں میں جکڑا ہوا تھا، اس نے اٹھنے کی کوشش کی، پر جسم میں جیسے طاقت نہ تھی، اس نے سر واپس تکیے پر رکھ دیا، اس نے ایک نظر اطراف میں دوڑائی، یہ اس کا کمرہ تھا، وہ اس وقت شاہ حویلی میں تھا، پر اسے اپنا کمرہ کافی بدلا ہوا لگا تھا۔ تبھی دروازہ کھلا، زرگام ایک نظر دروازے کو دیکھا، جہاں کوئی اڈیڈ عمر خاتون چلی آ رہی تھی، اس کے ہاتھ میں پانی سے بھرا ہوا جگ تھا۔ زرگام نے اسے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اندر داخل ہوتے ہی اس خاتون نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا تو جیسے اس کا سانس سینے میں اٹک گیا تھا، اس کے چہرے پر واضح بے یقینی تھی۔ سائیں، آپ؟ حیرانگی کے عالم میں اس کے ہاتھ سے پانی کا جگ چھوٹ کر زمین پر گرتا چکنا چور ہو گیا تھا۔ آپ کون؟ زرگام کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی وہ تیزی سے باہر نکل گئی۔ زرگام نے حیرت سے اس کی کارروائی دیکھی تھی، پھر اٹھنا چاہا، پر اس کی ٹانگیں حرکت نہیں کر رہی تھی۔
थक कर इसने सर तकिए से टका दिया था। बेगम सरकार, खानम भी क्या हो गया है? क्यों चिल्ला रही हैं? एक 22 साला लड़की ने इन्हें रोक कर पूछा था। वो रिक्शा बीबी, बेगम सरकार कहाँ हैं? खानम बी ने भूले हुए सांस के साथ पूछा था। वो तो ज़नान खाने में हैं, अभी आई हैं। हुआ क्या है? क्यों पूछ रही हो? रिमशा ने पूछा, पर वो बगैर कोई जवाब दिए ज़नान खाने की तरफ बढ़ गई थी। बेगम सरकार, मेरा शौहर बिल्कुल इजाज़त नहीं दे रहा मेरी बेटी को आगे बढ़ने की। मैंने बहुत कोशिश की पर वो मानता ही नहीं है। ज़नान खाने में बैठी एक औरत ने अपने सामने कुर्सी पर बैठी 23 साला लड़की से कहा, जो कि अपनी शहद रंग आंखें इस औरत पर मरकूज़ किए गौर से सुन रही थी। क्या तुम्हारा शौहर नहीं जानता कि गाँव के सरपंच मीर हादशाह ने यह असूल कायम किया है कि गाँव की हर लड़की पर तालीम हासिल करना लाजिम है? इससे परी पैकर ने अपनी मखरूती उंगली से आंखों में आते बाल पीछे करते हुए पूछा। इसकी मखरूती उंगली में मौजूद अंगूठी इसके सफ़ेद हाथ पर जच रही थी। जी बेगम सरकार, पर वो हाँ बेगम सरकार, हमारी बात सुने। इस खातून के बोलने से पहले खानम भी अंदर आती हुई बोली, जिस पर इस लड़की ने अपनी रोशन पेशानी पर बड़ लाले से देखा था। खानम भी, ये क्या तरीका है कि हमने आपको मना नहीं किया कि जब हम ज़नान खाने में हों तो किसी भी बात के लिए मुदाखलत ना करें? इसने सख्त लहजे में पूछा था। गुस्ताखी माफ़ बेगम सरकार, पर वो शाह साईं क्या हुआ उन्हें? इसने बेचैनी से उठते हुए पूछा। वो बेगम सरकार, शाह साईं को होश आ गया है, खानम बी ने कहा, जिस पर इसके चेहरे पर वाज़ेह हैरत उभरी और बगैर किसी की तरफ देखे तेज़ी से बाहर निकली। इसने तकरीबन भाग कर सीढ़ियाँ चढ़ी थी। इसका दिल बहुत तेज़ी से धड़क रहा था। इसने दूसरी मंजिल पर पहुँचकर पहले कमरे का दरवाज़ा खोला। सरगम ने गर्दन मोड़कर दरवाजे की सिमत देखा, जहाँ सफ़ेद रंग का सूट पहने दाएं तरफ शॉल डाले शह रंग आंखों वाली लड़की खड़ी थी। इसका सांस फूला हुआ था। सफ़ेद दुपट्टे से इसके स्याह बाल नजर आ रहे थे। इसके चेहरे पर वाज़ेह बेयकीनी थी। अभी वो कदम आगे बढ़ाती कि ज़मीन पर टूटा हुआ कांच देखकर रुकी और एहतियात से चलती उसके पास आकर बैठी थी। आप उठ गए? इसने ज़रगाम का हाथ थामते हुए पूछा। लहजे में खुशी झलक रही थी, जबकि ज़रगाम ने पहले से देखा, फिर अपने हाथ को जिसने थाम रखा था, फिर एकदम अपना हाथ इसके हाथ से छुड़वाया, जबकि इसके अमल पर मुकाबिल की आंखों में हैरत उभरी थी। कौन हो तुम और तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझे छूने की? ज़रगाम ने सख्त लहजे में पूछा था। आपने मुझे पहचाना नहीं? वो खामोश, तुम जो कोई भी हो, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे कमरे में आने की? और मैं यहाँ कैसे आया? हम तो गाँव जा रहे थे। जब ज़रगाम बोलता बोलता रुक गया था। गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया था, इस लड़की ने धीरे से कहा, जिस पर ज़रगाम के सामने हाले का चेहरा लहराया। एकदम इसका दिल काँपा था। हाले नूर, मेरी हाले नूर कहाँ है? वो भी गाड़ी में थी, इसे चोट लगी थी, कहाँ है वो? इसे कुछ हुआ तो नहीं? तुमसे पूछ रहा हूँ, कहाँ है मेरी हाले नूर? ज़रगाम एकदम बेचैनी से पूछा ने लगा, जिस पर वो सर झुकाए धीरे से मुस्कुराती। नहीं शाहजी, आपकी हाले नूर को कुछ नहीं हुआ। इसने नरमी से ज़रगाम के गाल पर हाथ रखा। जब किसकी बात पर ज़रगाम ने चौंक कर इसे देखा। ये लहजा, ये अंदाज़, ये आँखें, सब कुछ कितना अपना-अपना सा था। हाले नूर, ज़रगाम बेयकीनी से बोला, जिस पर हाले ने हाँ में सर हिला दिया था। आप एक्सीडेंट के बाद कोमा ले गए थे शाहजी, आप पिछले 7 साल से कोमा में थे। हाले ने धीरे से कहा। ज़रगाम के चेहरे पर वाज़ेह बेयकीनी थी। मैं 7 साल से कोमा में था, पर कैसे? ज़रगाम ने इसके हाथ थामते हुए फ़िक्रमंदी से पूछा। इससे पहले कि हाले कुछ कहती, दरवाज़ा नॉक हुआ। हाले ने नरमी से ज़रगाम के हाथों से अपना हाथ निकाला, फिर खड़ी होगी, आ जाएं। हाले ने कहा। बेगम सरकार, आपको हाथ साईं बुला रहे हैं। मुलाजमा ने आकर इत्तला दी। ठीक है, ये कांच उठाओ। हाले बोलते हुए आगे बढ़ने लगी, जब ज़रगाम ने एकदम इसका हाथ पकड़ा, जिस पर हाले ने सवालिया नज़र से इसे देखा था। वो कहीं से भी वो मासूम हाले नहीं लग रही थी, बल्कि इस वक्त वो ज़रगाम को भी अजनबी ही लगी थी। कहाँ जा रही हो? ज़रगाम ने पूछा। कुछ काम है शाहजी, आप आराम करें। हाले बोलती दुपट्टा ठीक करती बाहर चल दी। ज़रगाम को इसके अंदाज में अजीब रूखापन सा महसूस हुआ था। दिल में एक टीस सी उठी थी। क्या हाले के लिए वो बेमानी हो गया था? इसने ज़ख्मी नज़र से बंद दरवाजे को देखा, जहाँ से अभी वो गई थी, फिर सख्ती से आंखें मींच ली थी। न जाने इन 7 सालों में क्या हो गया था, जिससे ज़रगाम बेखबर था। सुबह से होती बारिश ने मौसम को खुशगवार बना दिया था। हर चीज़ धुलकर निखर गई थी, पर ज़रगाम के अंदर अजीब सी वीरानी छाई हुई थी। आज इसे होश में आए पूरे 2 हफ्ते हो चुके थे। वो लोन में व्हील चेयर पर बैठा था। वो चल नहीं पा रहा था, लेकिन डॉक्टर का कहना था कि इसका चल पाना मुमकिन है। हर रोज़ फिजिशियन इसे देखने आते थे। शाह हवेली इन 7 सालों में बिल्कुल बदल चुकी थी। ना ये घर पहले जैसा था, ना इसके मकीन, सब कुछ बदल चुका था। आगाजान और कौसर, जहाँ दोनों का इंतकाल हो चुका था, ये खबर ज़रगाम पर पहाड़ बनकर गिरी थी। शाज़म शाह और नाज़िया बेगम बैरून मुल्क चले गए थे, और शाज़ल शाह अपना ज़्यादातर वक्त घर से बाहर ही गुजारते थे। अंशरा और हाथ दोनों की शादी हो चुकी थी। सॉरी रीडर्स, मुझे लगता है यहाँ पे जो राइटर है उन्होंने किसी और का नाम लिखना था, लेकिन ये लिख दिया। लेकिन आगे जाके पता चल जाएगा। बाय मिस्टेक से हाथ का नाम लिख दिया।
हाले ने हाथ की शादी अपनी दोस्त रिमशा से साल पहले करवाई थी। घर का सारा इंतज़ाम रिमशा ही सँभालती थी। इन 2 हफ़्तों में ज़रगाम के अंदर एक खालीपन-सा उतर गया था। हाले इसे नज़रअंदाज़ कर रही थी। रोज़ शाम में वो बस थोड़ी देर के लिए इसके पास आती थी। हाल-चाल के अलावा चंद दूसरी बातें करके चली जाती थी। सुबह भी नाश्ता करके निकल जाती थी, शाम में वापस आती थी। फिर रात के खाने के बाद दोबारा न जाने कहाँ चली जाती थी। इन दोनों दिनों हाथ अक्सर इसके पास आ जाता था। कई-कई देर बातें करता रहता, पर इसे हाले की ज़रूरत थी, जिसे शायद अब इसकी ज़ात में कोई दिलचस्पी नहीं रही थी। वो यूँ ही सोचों में गुम सामने फूलों की क्यारी को देख रहा था जब बाहर गार्डन का हॉर्न सुनाई दिया। चौकीदार ने बर्क रफ्तारी से दरवाज़ा खोला। एक गाड़ी अंदर दाखिल हुई। पिछली सीट का दरवाज़ा खोले हाले बाहर आई थी। वो इस वक़्त सफ़ेद सूट में मलबूस थी, हमेशा की तरह स्याह शॉल दाएँ तरफ डाले वो जन्नत से उतरी हुई हूरी लग रही थी। ज़रगाम ने एक नज़र इसे देख कर फेर ली थी। अशरफ चचा, ये फूलों को पानी नहीं दिया, माली कहाँ है? हाले ने फूलों को देखकर पूछा था। वो बेगम सरकार, इसकी माँ की तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए वो छुट्टियों पर है, मुलाजिम ने बताया। तो फिर किसी और से कहें, हाले बोलती हुई अंदर बढ़ने लगी। जब लॉन में ज़रगाम को बैठा देख रुकी, उसने गहरी सांस लेकर कदम इसकी तरफ बढ़ा दिए थे। अस्सलाम वालेकुम शाहजी। हाले ने मुस्कुराकर सलाम किया, पर ज़रगाम ने इसकी जानिब देखा तक नहीं था। वालेकुम सलाम। ज़रगाम सामने देखते हुए बोला, यहाँ क्यों बैठे? इतनी सर्दी हो रही है, खाना खाया आपने? ज़रगाम मुस्कुराकर पूछने लगा था। तुम कहाँ थी? ज़रगाम ने इसकी बात को नज़रअंदाज करते हुए बोला था। ज़रूरी काम से गई थी, हाले ने नॉर्मल अंदाज़ में कहा। ज़रगाम ने गुस्से से सर झटका। हर बार इसके पूछने पर वो यही जवाब देती थी, यहाँ बात बदल देती थी। लगता है बारिश होने वाली है, चलिए अंदर चलते हैं। अशरफ चचा, हाले ने कहकर मुलाजिम को आवाज़ दी। जी बेगम सरकार, मुलाजिम ने नज़र झुकाकर कहा। शाहजी को अंदर ले जाओ, हाले ने ज़रगाम को देखकर कहा, जो कि मुँह फेरे हुए था। जी अच्छा, मुलाजिम बोलता हुआ इसकी व्हीलचेयर थामे से कमरे में छोड़ गया था। इसे बेड पर टाँग मुहतसब बाहर निकल गया। हाले ने ज़रगाम को नीचे वाले फ्लोर पर शिफ्ट करवा दिया था। वो बेड पर लेटा खला में देख रहा था जब दरवाज़ा नोको। आ जाओ। अस्सलाम वालेकुम भाई। हाथ मुस्कुराता हुआ अंदर दाखिल हुआ था। वालेकुम सलाम। ज़रगाम फीका सा मुस्कुरा दिया। कैसे हैं आप? तबीयत कुछ बेहतर हुई? हाथ ने पूछा। ठीक हूँ, मुझे क्या होना है तुम बताओ। कहाँ थे सारा दिन? ज़रगाम ने पूछा। डेरे पर था, गाँव वालों के मसाइल सुन रहा था, फिर झिड़का था। आज बहुत अहम, बस ऐसे ही सारा दिन गुज़र गया, बहुत थक गया हूँ। आप बताएँ, आपने क्या किया सारा दिन? हाथ ने पूछा। मैं बस बेड पर पड़ा रहता हूँ, इसके अलावा कर भी क्या सकता हूँ? ज़रगाम ने कहा। भाई ऐसा तो ना करें, इंशाल्लाह आप बहुत जल्द ठीक हो जाएँगे। हाले बहुत अच्छे डॉक्टर से आपका ट्रीटमेंट करवा रही है और हम सोच रहे हैं कि आपको शहर ले जाएँगे, ताकि एक बार आपका अच्छे से चेकअप करवा लें। हाथ ने कहा। हाले नूर कहाँ है? ज़रगाम ने पूछा। वो तो अभी शहर के लिए निकली है। हाथ ने कहा। इस वक़्त किस लिए? ज़रगाम ने पूछा। कुछ ज़रूरी काम है, हाथ ने कहा। जिस पर ज़रगाम की रगे तनकी थी, चेहरा मारे ज़ब्त के सुर्ख हो गया था। आखिर तुम लोगों के साथ मसला क्या है? छुपा क्या रहे हो मुझसे? क्यों हर बातें काहे की जवाब देते हो? क्यों नहीं बताते कि क्या चल रहा है? कहाँ गई है वो इस वक़्त? हाँ, किन सालों में मेरी हैसियत तुम लोगों की नज़रों में बिल्कुल ख़त्म हो गई है। मेरी बीवी सुबह जाती है, शाम को लौटती है, फिर रात को भी कहीं निकल जाती है, तो न जाने किस वक़्त वापस आती है। और जब मैं पूछता हूँ तो कहती है कि ज़रूरी काम था। क्या मेरी ज़ात तुम लोगों के लिए कोई मायने नहीं रखती? ज़रगाम गुस्से से बोला है कि साँस में बोलने से इसका साँस फूल गया था। गर्दन की रगें उभरी हुई थी, जबकि हाथ बस पीछे से देख रहा था। बगैर कुछ कहे बाहर निकलकर ज़रगाम ने बेबसी से बंद दरवाज़े को देखा था। न जाने क्या था जो इसे छुपाया जा रहा था। बेगम सरकार, हाले सुबह गाड़ी में बैठने ही वाली थी जब मुलाज़िमा ने पुकारा था। क्या बात है गुल, तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा? हमें देर हो रही है, हाले ने कहा। वो बेगम सरकार, आपको कुछ बताना था? मुलाज़िमा ने कहा। हम जल्दी में हैं, बाद में बताना। वो बेगम सरकार, शासन नाश्ता नहीं कर रहे? कितनी बार लेकर गए पर उन्होंने मना कर दिया। मुलाज़िमा ने कहा। जिस पर हाले ने रुक कर इसे देखा। क्या मतलब नाश्ता नहीं कर रहे? तुम्हें पता है ना उन्होंने दवा लेनी होती है? हाले ने कहा। जी बेगम सरकार, पर वो मान नहीं रहे, रात से उन्होंने कुछ नहीं खाया। मुलाज़िमा ने कहा। क्या शाहजी ने रात से भी कुछ नहीं खाया? और तुम ये बात मुझे अब बता रही हो, इतनी लापरवाही? हाले ने गुस्से से कहा। वो आप घर पर नहीं थी? मुलाज़िमा ने कहा। जिस पर वो गहरी सांस लेती अंदर बढ़ गई। इसने ज़रगाम के कमरे का दरवाज़ा खोला तो वो खिड़की के सामने व्हीलचेयर पर बैठा बाहर देख रहा था। बेड पर खाने की ट्रे वैसे ही पड़ी थी। शाहजी, हाले ने अंदर दाखिल होते हुए पुकारा, पर ज़रगाम ने इसकी जानिब तवज्जो न दी। हाले चलते हुए इसकी व्हीलचेयर के बिल्कुल पीछे आ खड़ी हुई थी। शाहजी, नाश्ता कर लें, हाले ने नरमी से कहा, जबकि ज़रगाम अभी भी बाहर देख रहा था। भूख नहीं है? ज़रगाम अस्पार लहजे में बोला था। मुझे पता चला है आपने कल रात से कुछ नहीं खाया। आप जानते हैं ना, डॉक्टर ने सख्ती से ताकीद की है कि आपको बाकायदगी से दवा लेनी है। चलें आए नाश्ता कर लें। हाले ने कहकर इसकी व्हीलचेयर का रुख बदलना चाहा, पर ज़रगाम ने एकदम व्हीलचेयर के दोनों पहिए थाम कर इसकी कोशिश को नाकाम बना दिया। हाले ने चौंक कर इसे देखा था। तुमसे कहा ना मुझे भूख नहीं है, जाओ यहाँ से। ज़रगाम सख्त लहजे में बोला। हाले ने हैरत से इसका अंदाज़ देखा था। शाहजी, कुछ हुआ है क्या? आप ऐसे क्यों कह रहे हैं? हाले ने हैरत से पूछा। ज़रगाम ने गहरी सांस ली। कुछ नहीं हुआ, तुम जाओ। ज़रगाम बोला। हाले चलती हुई उसके पास घुटनों के बल आ बैठी थी, लेकिन ज़रगाम हनूस बाहर देख रहा था। शाहजी, हाले ने इसके हाथ थामते हुए पुकारा। ज़रगाम ने नज़रों का रुख इसकी जानिब किया। क्या बात है? हाले ने नरमी से पूछा। कुछ नहीं, ज़रगाम बोला, अंदाज में अजीब सी बेरुखी थी। अगर कुछ यूँ मुँह फुलाए क्यों बैठे हैं? मैं
کیا بات ہے، کسی نے کچھ کہا ہے آپ سے؟ حالے نے پوچھا۔ زرگام نے کچھ پل اسے دیکھا، پھر نظریں پھیر لیں۔ جاؤ یہاں سے حالے نور۔ کچھ دیر بعد زرگام بولا، آنکھوں میں زخمی پن تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، میں چلی جاتی ہوں، پر آپ پلیز ناشتہ کر لیں، پھر آپ کو دوا بھی لینی ہے۔ پلیز چاچی، یہ ضروری ہے۔ حالے اس کی ناراضگی نوٹ کرتی بولی، تم سے کہا نا مجھے کچھ نہیں چاہیے، ایک بار تمہیں میری بات سمجھ میں نہیں آتی؟ کیا ثابت کرنا چاہتی ہو تم؟ ہاں، کیا دکھانا چاہتی ہو کہ سب کو کہ بہت پرواہ ہے تمہیں میری؟ خدا کے لیے بند کرو یہ اپنا یہ ڈرامہ۔ نہیں ضرورت مجھے کسی بھی چیز کی، نہ تمہاری نہ کسی اور کی۔ میں نہیں جاؤں گا میں تمہارے بغیر، سمجھی؟ زرگام غصے سے پھٹ پڑا تھا، جبکہ حالے بس حیرت کی مورت بنی اسے سن رہی تھی۔ وہ کہیں سے بھی 7 سال پہلے والا زرگام نہیں لگ رہا تھا۔ شاہ جی، میں تو بس تمہیں میں کیا کوئی دودھ پیتا بچہ لگتا ہوں؟ ہاں، کیا تمہیں لگتا ہے میں نہیں سمجھ سکتا کہ تم مجھ سے جان چھڑوا رہی ہو؟ کیونکہ میں اب مجبور ہو چکا ہوں، تمہارے قابل نہیں رہا، تم پر بوجھ بن چکا ہوں نا؟ شاہ جی، خدا کے لیے ایسا نہ کہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، آپ غلط سمجھ رہے ہیں۔ حالے نرم لہجے میں بولی، اس کی شاید آنکھوں میں نمی تیرنے لگی تھی۔ غلط سمجھ رہا ہوں؟ میں غلط سمجھ رہا ہوں؟ تم ہی بتا دو۔ 2 ہفتوں سے میری بیوی مجھے نظر نہیں آ رہی، مجھے نظر انداز کری ہے، کب کہاں جاتی ہے، کب واپس آتی ہے، میں نہیں جانتا، اور میرے پوچھنے پر کہا جاتا ہے کہ ضروری کام تھا، تو مجھے کیا سمجھنا چاہیے؟ ہاں، جب وہ مجھے یہ تک بتانا ضروری نہیں سمجھتی کہ وہ کہاں جا رہی ہے، کیا کر رہی ہے، تو مجھے کیا سمجھنا چاہیے؟ ہاں، کیا مجھے پھر بھی اس پر اعتبار کرنا چاہیے؟ زرگام غصے سے بول رہا تھا، تیزی سے بولنے سے اس کا سانس پھول چکا تھا، جبکہ حالے بس نم آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس نے کیا سوچا تھا اور کیا ہو گیا تھا؟ شاہ جی، پلیز میری بات سنیں، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں بس آپ کو پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے میں نے آپ کو کچھ نہیں بتایا تھا۔ مجھے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس بات سے اس قدر ہرٹ ہوں گے۔ پلیز شاہ جی، میرا یقین کریں، میں آپ کو نظر انداز کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی، آپ نہیں جانتے کتنا انتظار کیا ہے میں نے آپ کا۔ حالے بھیگے ہوئے لہجے میں بولی، اس کی آنکھوں سے موتیوں کی طرح آنسو باہر نکل رہے تھے۔ اس کے بھیگے چہرے کو دیکھ کر زرگام کچھ ڈھیلا پڑا، جتنے دنوں بعد وہ اپنی سی لگی تھی، ایسی ہی تھی وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر رو دینے والی۔ زرگام نے گہری سانس لی، پھر حالے کو دیکھا جو ابھی بھی اس کی گھٹنوں میں بیٹھی ہوئی تھی۔ رونا بند کرو، ویسے تو بڑی بیگم سرکار بنتی گھومتی ہو، ابھی تھوڑا سا ڈانٹا ہے، تمہاری ساری اکڑ نکل گئی ہے۔ زرگام نے اس کے آنسو صاف کرتے بولا، جبکہ اس کی بات پر حالے مسکرا دی تھی۔ ناشتہ کر لے پلیز، حالے نے کہا۔ ہم کر لیتا ہوں، زرگام بولا۔ حالے نے اسے بیڈ پر بٹھا دی۔ ناشتے کے بعد اس نے زرگام کو دوائی کھلائی، پھر گھڑی دیکھتے اٹھنے والی تھی جب زرگام نے ایک دم اس کا ہاتھ پکڑا تھا۔ کہاں؟ زرگام نے ابرو اچکا کر سخت لہجے میں پوچھا۔ حالے کے گلے میں گلٹی ابھر کر مدھم ہوئی تھی۔ واپس آ کر بتاؤں گی، حالے نے پوچھا۔ حالے نے بتایا، ٹھیک ہے، زرگام نے کہہ کے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ حالے ایک نظر اسے دیکھتی باہر نکلی۔ زرگام نے بھی پیچھے سر تکیے سے ٹکا کر آنکھیں موند لی۔ اب اسے بس شام کا انتظار تھا۔ تم نے تو سوچ لیا کہ تم بھائی کو سب کچھ بتا دو گی؟ حالے اپنے ساتھ بیٹھی ہاتھ نے اپنے ساتھ بیٹھے حالے سے پوچھا۔ وہ دونوں اس وقت گاڑی میں بیٹھے تھے جو کہ ابھی شاہ ویلا میں داخل ہوئی تھی۔ بتانا ہی پڑے گا، شاہ جی بہت زیادہ سٹریس لے رہے ہیں۔ حالے نے کہا، پلیز حالے ذرا احتیاط کرنا، تم جانتی ہو نا ڈاکٹر نے کیا کہا ہے؟ ہاتھ نے کہا، ہاں مجھے یاد ہے، تم فکر مت کرو، میں سنبھال لوں گی۔ حالے بولتی ہوئی اندر کی جانب بڑھ گئی تھی۔ کمرے کے باہر پہنچ کے وہ کچھ دیر رکی، پھر گہرا سانس لیتی اندر داخل ہوئی، جہاں وہ بیڈ پر لیٹا گھڑی دیکھتے ہوئے شاید اسی کا انتظار کر رہا تھا۔ آج تمہیں دیر ہو گئی؟ زرگام نے پوچھا، لہجہ بے لچک تھا۔ حالے نے گلا تر کیا تھا، جی ٹریفک جام تھی۔ حالے بیڈ پر بیٹھی بولی، جس پر زرگام نے سمجھنے والے انداز میں سر ہلا دیا۔ حالے نے ایک نظر اس کے سپاہ چہرے کو دیکھا جو سچ جانے بغیر ماننے والا نہیں تھا۔ تو پھر شروع کریں؟ زرگام نے پوچھا۔ جی کل؟ حالے گہرا سانس لیتے ہوئے بولی، تو پھر ٹھیک ہے، میں پوچھوں گا اور تم سچ سچ بتاؤ گی، اوکے؟ زرگام نے کہا، جی۔ حالے بولی تھی، صبح کہاں جاتی ہو تم؟ زرگام نے اسپاٹ لہجے میں پوچھا تھا۔ گاؤں کے پرائمری اسکول کو ہاتھ نے ہائی اسکول میں تبدیل کر دیا ہے۔ شروع میں بہت کم بچیاں پڑھنے آتی تھیں کیونکہ لڑکیوں کو تعلیم دلوانا گاؤں میں معیوب سمجھا جاتا تھا، اس لیے سرپنچ بنتے ہی ہاتھ نے پورے گاؤں میں اصول بنا دیا کہ ہر لڑکی پر تعلیم حاصل کرنا لازم ہوگا۔ اس فیصلے کی بہت مخالفت بھی کی گئی اور بہت سے لوگوں نے اسے ماننے سے بھی انکار کر دیا، لیکن ہاتھ کی سختی کرنے پر لوگوں کو ناچار ماننا پڑا۔ لیکن اب بھی بہت سے لوگ ایسے ہی ہیں جو نہیں چاہتے کہ ان کی بچہ اسکول جائیں۔ بہت سی مائیں اپنی بچوں کو اپنے شوہر کے علم میں لائے بغیر اسکول بھیجتے ہیں، اس لیے آئے روز کوئی نہ کوئی ہنگامہ کھڑا ہو جاتا ہے اسکول میں۔ اسی لیے میں نے اور ہاتھ نے طے کیا، جب تک اسکول کی چھٹی نہیں ہو جاتی میں وہیں رہوں گی، تاکہ اگر کوئی مسئلہ ہو تو سنبھال سکوں۔ حالے بول کر خاموش ہوئی، پھر ایک نظر زرگام کو دیکھا، وہ بس پار شہر لیے سے سن رہا تھا۔ اسکول سے فارغ ہونے کے بعد کہاں جاتی ہو؟ زرگام نے پوچھا۔ وہاں سے سیدھا شہر جاتی ہوں۔ وہ حالے بولتی ہوئی رکی، آگے بولو، زرگام سخت لہجے میں کہا۔ حالے کے ماتھے پر پسینہ آنے لگا تھا۔ وہ میں نے آپ سے ایک جھوٹ بولا تھا؟ حالے ڈرتے ہوئے بولی تھی۔ میں سن رہا ہوں، زرگام نے کہا۔ وہ آپ غصہ تو نہیں کریں گے نا؟ حالے نے پوچھا۔ یہ تو اس بات پر منحصر ہے کہ تم نے کیا جھوٹ بولا ہے مجھ سے؟ زرگام بولا، وہ شاہ جی، میں شہر آغا جان کو دیکھنے جاتی ہوں۔ حالے نے کہہ کر آنکھیں میچ لی تھی، جبکہ زرگام ایک دم سیدھا ہوا تھا۔ کہ آغا جان زندہ ہے؟ بولو حالے نور۔ زرگام بے چینی سے پوچھنے لگا، جی، وہ آغا جان کو ہم نے شہر بھجوا دیا تھا جب آپ ہوش میں آئے تھے۔ حالے نے جھکے چہرے کے ساتھ بتایا تھا۔ کیوں؟ زرگام نے بے چینی سے پوچھا۔ ڈاکٹر
نے کہا تھا کہ آپ کو کسی قسم کا اسٹریس نہیں دینا کیونکہ کسی بھی شوق سے آپ واپس کوما میں جا سکتے ہیں، اس لیے آپ کے ہوش میں آتے ہی ہم نے آغا جان کو شہر بھجوا دیا تاکہ آپ نے اس حال میں نہ دیکھ سکے۔ حالے نے بتایا۔ کیا مطلب؟ زرگام نے پوچھا۔ شاہ جی اس ایکسیڈنٹ سے ایک ماہ میں بعد بہت کچھ بدل گیا تھا۔ ماضی ڈاکٹر صاحب زرگام کب تک ہوش میں آئے گا؟ شاذل شاہ نے بے ہوش پڑے زرگام کو دیکھ کر پوچھا تھا۔ وہ اسے واپس شاہ حویلی میں لے آئے تھے۔ دیکھیے کچھ کہہ نہیں سکتے، ایکسیڈنٹ بہت سیریس ہوا تھا، اوپر سے گولیاں لگنے سے ان کی کنڈیشن اور خراب ہوگی اور ہوش میں آنا کوئی موزہ ہی ہو سکتا ہے، ڈاکٹر نے کہا۔ جس پر دروازے میں کھڑی انشرا کی آنکھیں بے اختیار نم ہوئی تھیں، وہ آنسو صاف کرتی تیزی سے نائل کے کمرے کے باہر پہنچی۔ اس نے زور سے دروازہ نوک کیا۔ کیا مصیبت ہے؟ کون مر گیا ہے جو اس طرح دروازہ بجا رہی ہو؟ نائل باہر نکلتا غصے سے بولا تھا۔ انشرا اسے اندر دھکا دیتی ہوئی خود بھی اندر داخل ہوئی۔ اس کے انداز پر زرگام کے کمرے کی طرف جاتی حالے چونکی تھی۔ اس نے تھوڑا سا دروازہ کھول کر اندر جھانکا جہاں وہ دونوں آمنے سامنے کھڑے تھے۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ نائل غصے سے بولا۔ انشرا نے کچھ پل اسے دیکھا، پھر اگلے ہی پل چٹا۔ نائل منہ پر ہاتھ رکھے حیرت سے اسے دیکھ رہا تھا، جس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ تم بے غیرت انسان، میں نے تمہاری مدد کی تھی تاکہ تم حالے کو راستے سے ہٹاؤ، نہ کہ شاہ جی کو۔ انشرا غصے سے بولی، جبکہ اس کی بات پر بائٹ کھڑی حالے کو لگا کہ آسمان اس کے سر پر گر گیا۔ ہاں تو اگر وہ نہیں مری تو اس میں میرا کیا قصور؟ اور تم اپنا منہ بند رکھو سمجھی، اگر حالے زندہ ہے تو اس میں میری کیا غلطی؟ نائل بولا تھا۔ تمہاری غلطی نہیں ہے، یہ سب صرف اور صرف تمہاری ہی غلطی ہے سمجھے، بہت غلط کیا میں نے تمہارا ساتھ دے کر، سب سمجھتی ہوں میں۔ تم نے جان بوجھ کر شاہ جی کو مروانا چاہا کیونکہ ہرا تمہاری۔ ہاں تو کیا غلط کیا؟ تمہیں کیا لگتا ہے میں زرگام کو اپنی بے عزتی کرنے کے بعد یوں ہی چھوڑ دوں گا؟ وہ دھڑلے سے کہہ کر گیا تھا نا کہ دور رہو میری بیوی سے، اب رکھ کر دکھایا مجھے دور اپنی بیوی سے۔ نائل خباثت سے بولا تھا۔ بکواس بند کرو اپنی۔ تمہیں کیا لگتا ہے تمہیں یوں ہی چھوڑ دوں گی؟ بالکل نہیں، مجھ سے غلطی ہوگی کہ میں تمہاری باتوں میں آ گئی، لیکن اب دیکھنا میں کیسے تمہاری اصلاح سب کے سامنے لے کر آتی ہوں، انشرا بولی، جس پر نائل کی آنکھوں میں ایک دم سرخی اتری تھی۔ اگر ایسا سوچا بھی تو جان نکال دوں گا تمہاری سمجھی۔ نائل اس کے بال مٹھی میں دبوچے بولا تھا۔ جنگلی انسان، چھوڑو مجھے۔ انشرا خود کو چھوڑتی انشرا خود کو چھڑواتی بولی، اس سے پہلے کہ نائل کچھ بولتی کسی نے کالر سے پکڑ کے اسے اپنی طرف کھینچا، بغیر اسے سمجھنے کا موقع دیا۔ حالے نے زوردار تھپڑ سے رسید کیا تھا۔ بے غیرت انسان، تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے شاہ جی کو چھونے کی؟ حالے نے منہ پر ہاتھ رکھے کھڑے نائل سے پوچھا۔ وہ بھیگے ہوئے چہرے سے اسے دیکھ رہی تھی، آنکھوں میں نفرت تھی۔ تمہیں تو میں۔ نائل نے اس پر ہاتھ اٹھانا چاہا، حالے نے اس کا ہاتھ ہوا میں ہی روک دیا تھا، پھر اس کی کلائی مروڑی۔ نائل نے چونک کر اسے دیکھا، اس کا یہ روپ اس کے لیے نیا تھا۔ نائل نے اپنا ہاتھ چھڑوانا چاہا پر حالے کی گرفت سخت تھی، وہ کہیں سے بھی کمزور سی حالے نون نہیں لگ رہی تھی۔ حالے نے ایک جھٹکے سے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی نہیں، دیکھنا اب میں تمہارا کیا حال کرتی ہوں۔ حالے بولتی ہوئی انشرا کا ہاتھ پکڑے نیچے چل دی۔ نائل نے چہرے پر ہاتھ پھیرا، پھر ایک دم اس کی آنکھوں میں خون اترا۔ ڈریسنگ ٹیبل سے اپنی گن نکالے ہوئے اس کے پیچھے لپکا تھا۔ آغا جان، آغا جان۔ حالے نے نیچے لاؤنج میں بیٹھے آغا جان کو پکارا، باقی سارے گھر والے بھی ادھر ہی موجود تھے۔ اس کی آواز پر سب متوجہ ہوئے۔ کیا بات ہے حالے، کیوں چیخ رہی ہو؟ نسرین بیگم نے کہا۔ یہ سوال آپ اپنی بیٹی سے پوچھیں، حالے بولی، جس پر سب کی نظریں روتی ہوئی انشرا پر اٹھی تھی۔ کیا کیا ہے اس نے؟ آغا جان نے پوچھا تھا۔ اس نے اور نائل نے ہمیں مارنے کی کوشش کی، میرے شاہ جی کی یہ حالت اس کی وجہ سے ہے، حالے غصے سے بولی تھی۔ انشرا یہ کیا کہہ رہی ہے؟ شاذل شاہ نے پوچھا تھا۔ انشرا کچھ بولو بھی، حالے کیا کہہ رہی ہے؟ شاذل شاہ نے کہا، بابا یہ سچ ہے، نائل کے کہنے پر میں نے شاہ جی کو کال کر کے یہاں بلایا تھا، اس نے کہا تھا کہ راستے میں ان پر فائرنگ کروا کے وہ حالے کو مروا دے گا، لیکن اس نے جان بوجھ کر شاہ جی پر حملہ کروا دیا، وہ ان سے بدلہ لینا چاہتا تھا۔ مجھے سچ میں نہیں سٹاخ۔ انشرا کے باقی الفاظ منہ میں رہ گئے تھے جب ایک زور تھپڑ اس کے منہ پر پڑا۔ وہ تھپڑ مارنے والا کوئی اور نہیں کوثر جہاں تھی۔ بغیر تو تمہاری ہمت کیسی ہوئی میرے بچوں کی طرف میلی آنکھ اٹھا کر دیکھنے کی؟ کوثر جہاں غصے سے بولی تھی۔ نائل نازیہ بیگم کے چیخنے پر سب نے سیڑھیوں کی طرف دیکھا جہاں نائل ہاتھ میں گن پکڑے کھڑا تھا، اس کا نشانہ حالے کی طرف تھا۔ حالے پھٹی ہوئی نظر سے سامنے دیکھ رہی تھی جہاں کوثر جہاں ایک دم سے اس کی رال بن کے سامنے آ گئی تھی، گولی ان کے سینے سے لگی تھی۔ اماں جان، شاذل شاہ اور شاذم شاہ ایک دم اس کی طرف لپکے، جبکہ آغا جان بس دل پر ہاتھ رکھے صوفے پر ڈہ گئے تھے۔ اماں جان، خدا کے لیے آنکھیں کھولے۔ شاذم شاہ ان کا چہرہ تپکتے ہوئے بولے، ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ حالے کوثر جہاں نے پکارا جو نم آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی، ان کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھی تھی۔ بیٹا مجھے معاف کر دو، کوثر جہاں بامشکل بولی تھی۔ ایک دم ان کا ہاتھ تھام گئی تھی۔ نانو خدا کے لیے ایسا نہ کہیں، مجھے آپ سے کوئی شکایت نہیں ہے۔ حالے ان کا ہاتھ چومتے ہوئے بولی۔ کوثر جہاں جیسے یہی سننے کا انتظار کر رہی تھی، انہوں نے اس کے گال پر ہاتھ پھیرا، پھر ان کی آنکھیں
बंद होगी। हाले बोल कर खामोश हो गई। फिर एक नज़र इसने देखा जिसकी आँखों से आँसू बह रहे थे। शाहजी प्लीज़ ऐसा मत करे। हाले इसके आँसू साफ करते हुए बोले। ज़रग़ाम ने गहरी सांस अंदर खींची थी। नाल के साथ क्या हुआ? ज़रग़ाम ने पूछा। वो तब तो भाग गया था लेकिन बाद में अरेस्ट हो गया। अदालत ने उम्र कैद की सज़ा दी थी। इसके जेल जाने के बाद शाहज़ाम मामू और मुमानी दोनों बैरून मुल्क चले गए हैं। शाहज़ाल मामू ने अपने एक जानने वाले के बेटे से अंशरा की शादी करवा दी। वो भी 6 माह पहले अपने शौहर के साथ बैरून मुल्क चली गई है। हाले बोली थी। और आगा जान? ज़रग़ाम ने पूछा। आगा जान को आधे जिस्म का फालिज हो गया इसलिए आपके होश में आते ही हमने इन्हें शहर भिजवा दिया था। हाले ने कहा जिस पर ज़रग़ाम ने सर हिला दिया। अभी भी नमी तैर रही थी। मुझे आगा जान से मिलना है। ज़रग़ाम बोला था। जी ठीक है। इस हफ्ते आपके चेकअप के लिए भी जाना है तो वापसी पर आगा जान से भी मिल लीजिएगा। हाले बोली जिस पर ज़रग़ाम ने समझने वाले अंदाज में सर हाँ में हिला दिया था। वो चौंका। रुको ज़रा शाम में तुम शहर से आती हो फिर एक ज़नान खाने में होती हो लेकिन रात के खाने के बाद कहाँ जाती हो? ज़रग़ाम ने याद आने पर पूछा था। वो मैं हॉस्पिटल होती हूँ। दिन में मसरूफ़ियत की वजह से मैंने नाइट शिफ्ट कर ली है। हाले ने मुस्कुरा कर जवाब दिया। हॉस्पिटल नाइट शिफ्ट? ज़रग़ाम ने नासमझी से दोहराया था। आपकी इत्तला के लिए बता दूँ मैं इस मुल्क की जानी-मानी सर्जन हूँ। डियर हस्बैंड हाले ने एक अदा से कहा। ज़रग़ाम ने पूरी आँखें खोल के इसे देखा था। वाक़ई? ज़रग़ाम ने हैरत से पूछा। जी बिल्कुल। हाले बोली। ज़रग़ाम ने कुछ पल इसे देखा फिर एकदम इसे खुद में खींच लिया था। हाले इसके सीने से सर उठाकर हैरत से इसे देखने लगी थी। बेगम अकेली जान और इतने सारे काम और इस टाइम टेबल में बेचारे शौहर को क्यों नज़रअंदाज किया? हाँ। ज़रग़ाम ने मसनूई गुस्से से पूछा। वो इसलिए कि क्योंकि मैं जब भी आपके पास आती आप पूछते थे कहाँ थी, कहाँ जा रही हो? आप से झूठ बोलने का दिल नहीं चाहता था इसलिए तुमने सोचा क्यों ना शाहजी के मुँह ही ना लगा जाए ताकि इनके सवालों के जवाब ना देने पड़े। ज़रग़ाम बोला जिस पर हाले ने निचला लब दाँतों तले दबा कर इसे देखा फिर हाँ में सर हिला दिया। ज़रग़ाम ने इसे घूरी से नवाज़ा फिर इसका माथा चूमा जिस पर हाले मुस्कुरा दी थी। 3 साल बाद। हेलो शाहजी। हाले कॉल रिसीव करती हुई बोली। वो भी एक सर्जरी के बाद अपने केबिन में आकर बैठी जब फ़ोन पर ज़रग़ाम की इतनी सारी मिस्ड कॉल देखकर चौंकी थी। कहाँ हो तुम? ज़रग़ाम ने गुस्से से पूछा। हॉस्पिटल हूँ। हाले बोली। अभी के अभी घर आओ। ज़रग़ाम ने कहकर कॉल काट दी। हाले ने कान से फ़ोन हटाकर देखा फिर बेख्तियार मुस्कुरा दी। यकीनन ज़रग़ाम से बचे नहीं संभल रहे होंगे इसीलिए इतने गुस्से में था। वो मुस्कुराती हुई अपने केबिन से निकली। तकरीबन 15 मिनट बाद वो शाह हवेली में दाखिल थी। अस्सलाम वालेकुम आगा जान। हाले ने अंदर दाखिल होते हुए आगा जान को सलाम किया जो कि लाउंज में व्हील चेयर पर बैठे थे। वो बात नहीं कर पाते थे बस इशारों से ही जवाब देते थे। रिमशा की बेट पास रिमशा बैठी थी अपनी 2 साला उमर को चावल खिला रही थी। वालेकुम सलाम। शुक्र है खुदा का तुम आ गए। ज़रा अपने कमरे में जाकर देखो क्या उधर मचाया हुआ है तुम्हारे लाडलों ने? रिमशा ने मुस्कुरा कर कहा जिस पर हाले ने मुस्कुराती हुई ऊपर चल दी। इसने अपने कमरे का दरवाज़ा खोला तो इसे हैरत का झटका लगा। सारा कमरा बिखरा पड़ा था। बेड के 3 के तकिए ज़मीन पर पड़े इस्लामी दे रहे थे। बेडशीट के नीचे फर्श पर झूल रही थी। ड्रेसिंग टेबल की सारी चीज़ें कुछ ऊपर और कुछ नीचे पड़ी थी। इन सब के बीचों-बीच ज़रग़ाम अपने दोनों जुड़वाँ बेटों हमज़ा और अली को उठाए खड़ा था। ये सब क्या है? हाले ने हैरत से पूछा जबकि इसकी आवाज़ पर ज़रग़ाम गुस्से से पलटा। क्या मतलब है तुम्हारा? हाँ, अपने ये 2 जिन खुलेआम छोड़े हुए हैं और पूछ रही हो कि ये सब क्या है? सारी दुनिया का ठेका ले रखा है तुमने। मुझसे गरीब को भी पूछ लिया करो कभी। ज़रग़ाम तो जैसे फट ही पड़ा था। उफ़ शाहजी ऐसा भी क्या हो गया है? और ये कमरे की हालत क्या बनाई हुई है? हाले ने पूछा। ये अपने इन नमूनों से पूछो। इन्हें बिठाकर शावर लेने गया था। वापस आया तो ऐसा लगा कि शायद कमरे में तूफ़ान आया है। 10 मिनट में हशर-नशर कर दिया इन्होंने हर चीज़ का और अगले 30 मिनट में मेरा भी। ज़रग़ाम बोला जिस पर हाले ने मुस्कुरा दी थी जबकि ज़रग़ाम के माथे पर मज़ीद बल पड़े थे। किस बात की हँसी आ रही है तुम्हें? ज़रग़ाम ने गुस्से से पूछा जिस पर हाले ने एकदम संजीदा हुई थी। अच्छा आप इन्हें मुझे दे जाएँ थोड़ी देर आगा जान के पास से चले जाएँ तब तक मैं कमरा साफ़ कर लूँ और इन्हें भी नहला दूँ। हाले इससे दोनों को लेते हुए बोली जिस पर ज़रग़ाम सर हिलाता नीचे चल दिया। हाले ने एक नज़र घड़ी को देखा जहाँ 9 बज रहे थे फिर अपने दोनों बच्चों को उठाए वॉशरूम की तरफ चल दी। तकरीबन 10 बजे ज़रग़ाम कमरे में दाखिल हुआ। कमरे में कदरे अंधेरा था। सिर्फ साइड लैंप ऑन थे। पूरा कमरा असल हालत में वापस आ चुका था ऐसे जैसे कुछ हुआ ही ना हो। बेड पर इसके दोनों जिन मज़े से सो रहे थे। पास ही हाले बैठी प्यार से उनके बाल सहला रही थी। सो गए तुम्हारे नमूने? ज़रग़ाम बेड पर बैठा बोला था। जी सो गए हैं। हाले ने मुस्कुरा कर जवाब दिया था। वैसे मानना पड़ेगा 1 घंटे में पूरा कमरा साफ़ कर लिया बच्चों को भी नहला दिया कपड़े भी चेंज कर के सुला भी दिए। इतनी स्पीड हैरत है भई। ज़रग़ाम ने मुस्कुरा कर कहा हम लड़कियाँ चाहें तो कुछ भी कर सकती हैं शाहजी हमें खुद से कम ना समझें। हाले ने मुस्कुरा कर जवाब दिया। जी बिल्कुल आप हमसे किसी सूरत कम नहीं हैं बल्कि बाज़ दफ़ा हम आपसे सबकत लेकर जाते हैं बस आपको खुद को पहचानने की ज़रूरत है। एक बार आप खुद को ये बावर करवा लें कि आप कोई बेकार चीज़ नहीं है तो फिर कोई आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकता। ज़रग़ाम ने कहा यही तो कमी है हम लड़कियों में शाहजी। हम समझती हैं कि हमें ज़िंदगी में एक मुहाफ़िज़ चाहिए जो हमारे हिस्से की जंग लड़े जो हमारी हिफ़ाज़त करे लेकिन दरअसल हमें किसी मुहाफ़िज़ की ज़रूरत नहीं होती। हम खुद अपनी मुहाफ़िज़ बन सकती हैं। हम अपनी लड़ाइयाँ खुद लड़ सकती हैं। हमें ज़रूरत नहीं है सारी ज़िंदगी किसी शहज़ादे के इंतज़ार में गुज़ारने की। हम अपनी कहानी की हीरो खुद भी बन सकती हैं। हाले ने कहा
بالکل ایسا ہی ہے، لیکن تمہاری کہانی کا ہیرو تو میں ہی ہوں نا، زرگام نے پوچھا تھا۔ وہ خوشامد بری بلا ہے شاہ جی، حالے نے کہا۔ کیا بولا؟ زرگام نے غصے سے پوچھا۔ میں نے کہا بالکل ایسا ہی ہے، میرے ہیرو تو آپ ہی ہیں، بس آپ بچوں کو سنبھالنا سیکھ لیں، باقی آپ بالکل پرفیکٹ ہیں۔ حالے نے کہا یہ نمونے تمہارے محترمہ سمجھ میں نے کہا بھی تھا کہ مجھے بیٹی چاہیے، پر تم نے یہ جن پکڑا دیے، وہ بھی ایک نہیں دو دو، اس لیے اب خود ہی سنبھالو۔ زرگام ہاتھ کھڑے کرتا بولا تھا جی ٹھیک ہے، سنبھال لوں گی میں اپنے شہزادوں کو خود ہی، بڑی مہربانی ہوگی آپ کی، حالے نے منہ بناتے ہوئے کہا تھا۔ ہاں سب کو سنبھال لینا، ایک مجھے ہی نہ پوچھنا بس۔ زرگام نے کہا کیا مطلب آپ کا؟ کیا میں آپ کو نظر انداز کرتی ہوں؟ حالے نے آبرو اچکاتے ہوئے پوچھا تھا۔ ہاں بالکل نظر انداز کرتی ہو تم، مجھے بالکل ٹائم نہیں دیتی، بس ہر وقت کام اور کام کام، اس لیے کبھی کبھار میں سوچتا ہوں کہ دوسری شادی کر لوں۔ زرگام نے مسکراہٹ دبا کر کہا تھا۔ آپ دوسری شادی کریں گے؟ حالے نے ماتھے پر تیوری چڑھا کر کہا تھا۔ ہاں ایک دو لڑکیاں بھی ہیں میری نظر میں، کہو تو ملا سکتا ہوں تمہیں۔ زرگام بولا تھا۔ جی ضرور ملائیں، میں بھی دیکھوں کون ہے وہ خوش نصیب جن کا قتل میرے ہاتھوں سے لکھا ہے، حالے غصے سے بولی تھی۔ جی ضرور ملوائیں، میں بھی تو دیکھوں کہ کون وہ خوش نصیب ہے جن کا قتل میرے ہاتھوں لکھا ہے، حالے غصے سے بولی، جبکہ اس کی بات پر زرگام کی بے ساختہ ہنسی چھوٹی تھی۔ ارے اتنی پیاری بیوی کے ہوتے ہوئے کون کمبخت تجھ سے شادی کرے گا، ہمیں تو یہ ونڈر وومن کافی ہے۔ زرگام اس کی ناک دباتے ہوئے بولا، جس پر حالے مسکراتی تھی۔ زندگی کتنی حسین ہوتی ہے جب ہمسفر اچھا ہو۔ ختم شد۔ سو ڈیئر ریڈرس، یہ تھا ناول۔ امید کرتی ہوں آپ سب کو یہ پسند آیا ہوگا۔ میں نے نام بھی اسٹارٹ میں لکھ دیا تھا، تو آپ اچھا سا رسپانس دیجیے گا۔ تو ملتے ہیں کل نیو ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔